Good evening, ladies and gentlemen. Assalamu alaikum. My name is Maryam Anwar and welcome to the second day of Afkar-e-Taza Think Fest 2026. Our session today is titled, Is the Tax Net Deep or Narrow? This session brings together Mr. Rashid Mahmood Langreal, Chairman of the Federal Board of Revenue and Senior Officer of the Pakistan Administrative Service, with a nearly 3 decades of experience in public policy and administration, including roles as Secretary Power and Chief Secretary Gilgit-Baltistan. He will be joined by Mr. Musaddiq Zulkarnain, Chairman and CEO of Interloop Limited and Interloop Holdings, a leading Pakistani entrepreneur who has built one of the world's largest export textile businesses and is actively involved in philanthropic initiatives through Interloop Welfare Trust and Citizen Foundation. Moderating the discussion is none other than Mr. Miftah Ismail, political economist who has served twice as Pakistan Federal Minister of Finance, previously advised the Prime Minister on economic affairs and worked with the International Monetary Fund. He is currently Secretary of Awam Pakistan Party. With that, I invite our speakers to begin the discussion. बहुत शुक्रिया तमाम ख़वातीन हज़रात का जो तशरीफ़ लाए हैं, बिल्कुल ख़ुसूस डॉक्टर इशरत हुसैन का, डॉक्टर अकबर ज़ैदी का और डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा का. वी आर सॉरी कि हम 5 मिनट लेट शुरू हुए, इससे 10 मिनट क्योंकि वो दूसरे हॉल्स में उनकी सेशन ख़त्म नहीं हुए थे, तो एडमिनिस्ट्रेशन कह रही थी कि इंतज़ार करो ताकि और साथी तशरीफ़ ला सकें. हमारे साथ 2 मेहमान हैं, जैसा इन्होंने बताया, मुसद्दिक जुल्करनैन साहब जो कि पाकिस्तान के एक बहुत बड़े एक्सपोर्टर हैं, और रिमार्केबल थिंग इज़ कि ये सीरियसली बहुत जल्दी और एक ही जनरेशन में इतना इन्होंने बड़ा अचीवमेंट किया है. इंटरलूप इनकी कंपनी है फैसलाबाद में, बहुत ज़्यादा ये ख्याल रखते हैं वर्कर्स का, ख़वातीन का, और एक बहुत ज़्यादा प्रोग्रेसिव एम्प्लॉयर्स हैं. So I commend him as one of the few people that I really truly look up to as businessmen in Pakistan. Next to him is Rashid Langreal. He is chairman of FBR. इससे पहले राशिद साहब जो थे वो पावर सेक्रेटरी थे, और उससे पहले 2-3 पावर प्लांट्स पाकिस्तान में लगाए गए थे गैस के, एक बहुत जल्द वक्त में अंडर कॉस्ट, एंड वो भी राशिद लंगड़ियाल साहब ने उस पर भी उसका भी चार्ज लिया था और बहुत अच्छा काम किया था. इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट ब्यूरोक्रेट्स इन पाकिस्तान. सो वी आर डिलाइटेड टू हैव बोथ ऑफ देम. मैं अगर इजाज़त देंगे मुसद्दिक भाई, तो मैं उनसे शुरू कर देता हूँ, राशिद लंगड़ियाल से. राशिद लंगड़ियाल साहब, जब आप आए थे तो आपने कहा था कि, या लोग समझ रहे थे या कोशिश कर रहे थे कि आप बढ़ा देंगे नंबर ऑफ टैक्स फाइलर्स. तो ज़रा ये बताइए कि आप जब आए थे तो कितने टैक्स फाइलर्स थे, आज कितने हैं, उसमें से आप क्या रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं, ज़रा हमको थोड़ी सी, और इसमें साथ साथ आप हमको ये भी बता दीजिए कि पिछले साल कितना रेवेन्यू आपने कलेक्ट किया, इस साल आपका क्या टारगेट है और किधर तक पहुँचेंगे. बहुत शुक्रिया. आवाज़ आ रही है? तो सर दोनों बातों को देख लेते सर. सर, एक तो टैक्स फाइलर का नंबर के ऊपर कि कितना नंबर है, कितना होना चाहिए, इसके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि हम ये जानें कि टैक्स फाइलर का नंबर होना क्या चाहिए. इस मुल्क में कोई 42 मिलियन हाउस होल्ड्स हैं. इन 42 मिलियन हाउस होल्ड में से सिर्फ 7% वो हाउस होल्ड है जिनके घर में एयर कंडीशनर लगा हुआ है. जिस मुल्क में इतनी गर्मी पड़ती हो कि वहाँ आप कोई भी रीजनेबल आदमी जिसके पास कुछ भी पैसे या इनकम होगी, वो पहला काम ये करेगा कि वो एयर कंडीशनर लगवाएगा. तो ये आपको मैं प्रॉक्सी दे रहा हूँ नंबर फॉर दिस के पीपल हु हैव द एबिलिटी टू पे टैक्सेस. ये को रफली आपका 3.2 मिलियन का नंबर बनता है जिनको असूलन टैक्स नेट में होना चाहिए. अब क्योंकि हमने उसको डेफिनेशनली बहुत नीचे ले गए हैं, 6 लाख रुपए के ऊपर भी आपने टैक्स रिटर्न जमा करानी होती है, तो ये नंबर उस लिहाज से ज़्यादा है. लेकिन बाकी मुल्कों में ये बेस इतनी नीचे नहीं है. बाकी मुल्कों में इससे ज़्यादा बेस है जिस तक आपको कोई टैक्स जमा नहीं कराना होता. हमारे यहाँ पिछले साल जून 24 जो ख़त्म हुआ और जिसके लिए इनकम टैक्स रिटर्न लोगों ने
अक्टूबर तक जमा कराई, अक्टूबर 25 तक, अक्टूबर 24 तक, वो 4.9 मिलियन लोगों ने टैक्स रिटर्न जमा कराई। और इस 4.9 में से 1.92 मिलियन वो थे जिन्होंने कहा कि हमारा कोई टैक्स नहीं बनता। बाकी लोगों ने ये कहा कि हमारा टैक्स बनता है, विच इज रफली 3 मिलियन के करीब। इस साल जो नंबर 4.9 मिलियन का था वो 5.9 हो गया। दैट्स अ सिग्निफिकेंट इंक्रीज, 1 मिलियन मोर टैक्स पेयर्स इनटू द नेट। इसके लिए हमने नजिंग की और ये पहली दफ़ा हमने एक बड़ा इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट किया। आप में से बहुत से लोग वो होंगे जिनको नजिंग नोटिस आए होंगे। सलमान अख्तर साहब यहाँ बैठे हैं, ये हमारे टेक्नोलॉजी साइड को लीड करते हैं ऑन प्राल बोर्ड। ही वॉज आल्सो इन्वॉल्व इन दैट प्रोसेस। आरफ सईद साहब बैठे हैं जो चेयरमैन है बोर्ड के, तो प्राल बोर्ड के। तो हमने बिल्कुल नया एक्सपेरिमेंट किया और हमारा जो अर्ली उसकी स्टडी है या फाइंडिंग्स है वो ये है कि वो कामयाब गया है। हमें 1 मिलियन नए फाइलर्स भी आए हैं और इस 1 मिलियन में जो रेशियो है जिन्होंने साथ टैक्स कहा कि हमारा बनता है वर्सेस जिन्होंने कहा नहीं बनता, वो रेशियो भी इंप्रूव हुई है। तो ये जो एडिशनल 1 मिलियन आया है इसमें कुछ 3,30,000 वो हैं जिन्होंने कहा हमारी कोई टैक्स लाइबिलिटी नहीं है, और लेकिन 6 लाख ने कहा कि है। तो एक्चुअली अगर हम रेशियो में देखें तो रेशियो स्लाइटली इंप्रूव हुई है, लार्जली हुई है जो फाइलर की थी विद इन दैट नल फाइलर और फाइलर की थी, लेकिन वो स्लाइटली इंप्रूव हुई है। आप ये देखें कि ये जो पिछला फाइनेंशियल ईयर था इसमें आपकी जो एफबीआर रेवेन्यू टू जीडीपी रेशियो है वो 1.5% बढ़ी है। हमारी जो एफबीआर टोटल जो टैक्स टू जीडीपी रेशियो उसके 3 कंपोनेंट हैं। एक एफबीआर जो रेवेन्यू कलेक्ट करता है, इसके अलावा पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है जो कलेक्ट होती है, और बाकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स करती हैं। जो एफबीआर जून 24 में जो फाइनेंशियल ईयर क्लोज हुआ, एफबीआर ने जो कलेक्ट किया वो 8.83% ऑफ द जीडीपी था। रफली 1% पीडीएल में कलेक्ट हुआ और 0.76 प्रोविंसेस ने कलेक्ट किया। इस दफा एफबीआर ने इसे 8.83 से बढ़ा के 10.33 पे हम चले गए, विच इज 1.5 परसेंटेज पॉइंट। पीडीएल भी स्लाइटली बढ़ा, उसकी वजह एंटी स्मगलिंग की बहुत इंपॉर्टेंट एफर्ट थी जो हुई, और इस साल हमें और उसमें पॉजिटिव इंपैक्ट आ रहा है। लेकिन प्रोविंसेस में 0.78 से 0.85 पे गया, और प्रोविंसेस के पास 3 बड़े टैक्सेस हैं। आपको पता है सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज है, प्रॉपर्टी का टैक्स है, तो एग्रीकल्चर। मेरा अपना ये ख्याल है कि अब ये जो पिछले साल, और जिस वजह से बहुत से लोग इसकी हीट भी, मुसद्दिक साहब यहाँ बैठे हुए एज ए टैक्स पेयर, तो ये जानते हैं कि पिछले साल जो रेवेन्यू एफर्ट थी उसका टैक्स पेयर के ऊपर इम्पैक्ट भी आना शुरू हुआ है, और उसके आगे जब आप बात करेंगे तो हम बात करेंगे। लेकिन टोटल जो हमने कलेक्शन की वो 12.7 ट्रिलियन थी, और इस साल जो हमारा टारगेट है वो 13.98 का टारगेट है। और इसमें देखते हैं कि अब हाउ डू वी फेयर ओवर द ईयर। मेरा अपने ख्याल में विद द करंट स्टेट ऑफ इन्फ्लेशन एंड ग्रोथ रेट इट इज़ अ डिफिकल्ट टारगेट, लेकिन ये ज़ाहिर है इस पर अभी काम हो रहा है। तो दीज आर बेसिक नंबर। Okay, so 20% increase in number of taxpayers, filers. 18.9. And 1%, 1.2% increase in tax to GDP ratio. 1.5. 1.5 this year, which is about 15% increase in tax to GDP ratio. Yeah. ठीक है, so ठीक है। अब एक सवाल आपसे ये पूछ लेता हूँ कि ये जो आपके टैक्सेस हैं, और क्योंकि आपने माशाल्लाह नौकरी पेशा लोगों के ऊपर 38.15% टैक्स कर दिया है, और 5 लाख रुपए के ऊपर तनख्वाह वालों के ऊपर सुपर टैक्स लगा दिया है, और हुकूमत के वज़राओं का तो तनख्वाह बढ़ रही है, लेकिन जब यहाँ के जो प्राइवेट सेक्टर के लोग होते हैं उनकी तनख्वाह इसी स्पीड से नहीं बढ़ती है। और क्योंकि पिछले 6 सालों में पाकिस्तानी जो हैं वो 12.2% गरीब हो गए हैं, तो मैं मुसद्दिक ज़ुल्करनैन को के लोगों जैसे लोगों को एग्जेम्प्ट कर रहा हूँ, लेकिन जो आपके ख्याल से आम लोगों के ऊपर क्या प्रॉब्लम हो रही है उनको, और दूसरी तरफ जो पैसा हम ले रहे हैं उसका हम किस तरह खर्च कर रहे हैं? देखिए, 2 बातें हैं जो इकट्ठी हैं इसमें करने की। पहली बात तो ये है कि सैलरी के ऊपर
पाकिस्तान में जब हम रीजनल कंपैरिजन करते हैं तो टैक्स रेट ज़्यादा है, लेकिन टैक्स रेट सिर्फ सैलरीड के ऊपर ज़्यादा नहीं है, और भी बहुत सी जगहों पे ज़्यादा है। कॉर्पोरेट टैक्स रेट भी ज़्यादा है, इंटर कॉर्पोरेट डिविडेंड का जो टैक्स है वो भी असूली तौर पर नहीं बनता, जो हमने सुपर टैक्स लगाया हुआ है वो भी उसको ऐड करता है। तो टैक्स रेट पाकिस्तान में ज़्यादा है। उसकी दो, मैं पहले ज़रा सैलरी वाली बात को कवर कर लूँ, फिर ये टैक्स रेट को ओवरऑल मैं कनेक्ट करता हूँ जो पूरा फ्रेमवर्क है उसके साथ। तो सैलरी पे तो आप ये देखें कि आप ये ज़रूर सुनते होंगे कि जी अब हमारा जो टैक्स रेट है 35%, 40%, 41 लाख भी बंदा जो कमाता है उससे जो उसकी हाईएस्ट रेट हो जाता है वो रफली हो जाता है 35%, जो ज़ाहिर है ज़्यादा है। अब इफेक्टिव टैक्स रेट थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि स्लैब्स वर्क ऑन दैट। स्टिल वो जो इफेक्टिव टैक्स रेट है, जो आपको हेडलाइन नंबर आते हैं टैक्स रेट के, वो शायद थोड़े से मिसलीडिंग है, लेकिन अगर उस मिसलीड वाले पार्ट को छोड़ भी दें तो रीजनल कंट्री से कंपेयर करके इफेक्टिव टैक्स रेट भी ज़्यादा है, इसमें कोई शक नहीं है। मसलन मैं आपको मिसाल के तौर पर बताता हूँ, पाकिस्तान में जो बंदा 1 करोड़ रुपया कमाता है उसका इफेक्टिव टैक्स रेट 1 करोड़ से थोड़ा सा अगर कम कमाए तनख्वाह जी सैलरी, तो उसका इफेक्टिव टैक्स रेट जो है वो 26.8% है, इंक्लूडिंग सुपर टैक्स नहीं मैंने कहा 1 करोड़ से कम नहीं, इंक्लूडिंग सुपर टैक्स नहीं, सुपर टैक्स 1 करोड़ से कम पे नहीं लगेगा, सरचार्ज लगता है 1 करोड़ से ऊपर जाके। लेकिन ये अगर आप रीजनल कंट्रीज में देखें तो इफेक्टिव टैक्स रेट को 18-19% है, जो जाहिर है 6-7% उससे ज्यादा है, ये बात दुरुस्त है। लेकिन अब इशू क्या है, ये टैक्स रेट इतना ज्यादा है क्यों? इसकी दो मेन वजूहात है। एक वजह यह है कि कंप्लायंस रेट इज लो, तो सैलरीड वाला तो मजबूरन देता है, लेकिन मैं आपको बताता हूं कि और लोग भी हैं जिनकी इंडिविजुअल अर्निंग्स है, जैसे डॉक्टर्स हैं। अब पाकिस्तान में कोई 1,56,000 डॉक्टर हैं जो किसी वक्त उन्होंने अपनी टैक्स रिटर्न जमा कराई, हमारे पास रजिस्टर्ड है, उनका CNIC है। उसमें से इस साल कोई 55,000 ने रिटर्न जमा कराई। अब ये जरूर आप सुनिएगा कि जिसके पास ऑप्शन है वो क्या कर रहा है। ये 55, क्योंकि डॉक्टर्स की इनकम में वो इनकम भी होती है जो सैलरी के अलावा है। इन 55,000 डॉक्टर्स में से 30,000 ने जो खुद डिक्लेयर किया है वो ये डिक्लेयर किया है कि हमारी इनकम, एनुअल इनकम 2 मिलियन से कम है। 30,000 डॉक्टर्स ने ये डिक्लेयर किया कि ये 2 मिलियन से कम है, जिसका मतलब है कि 1.5 लाख के करीब उनकी इनकम है। तो सैलरीड वाले का अब इसको भी टैक्स रेट की वही फेस कर रहा है जो डॉक्टर है। आपको पता है पर्सनल इनकम टैक्स रेट, मैं एक सेकंड सर, डॉक्टर्स जो अपनी इनकम लेते हैं उस पर 49.5% अगर सुपर टैक्स के साथ, या 45% टैक्स है। सैलरी के ऊपर 35 है, और बिजनेस इंडिविजुअल अगर 1 करोड़ से ऊपर हो तो सरचार्ज लगेगा। सरचार्ज को छोड़ दें, बिजनेस इंडिविजुअल्स के ऊपर 45। बिजनेस इंडिविजुअल पे भी आते हैं। अभी तो हम PIT की बात कर रहे हैं, पर्सनल इनकम टैक्स की बात कर रहे हैं, वो बिजनेस इनकम कॉर्पोरेट टैक्स है, उसके ऊपर अलग 10%। अगर हॉस्पिटल है तो फिर ना, अगर पर्सनल एक डॉक्टर अपने तौर पर प्रैक्टिस करता है तो फिर नहीं है, वो हॉस्पिटल इनकम नहीं है, उसकी बिजनेस इनकम नहीं होगी, वो प्रैक्टिस कर रहा है तो वो उसका PIT में वो आएगा। PIT में भी वो आप दुरुस्त कह रहे हैं कि अगर 1 करोड़ से ऊपर जाता है तो उसका 10% सरचार्ज लग जाता है, जो यूज हो जाता है। अब प्रॉब्लम क्या है, अब ये जब डिक्लेयर करता है 20 लाख, और ये अब से नहीं कर रहा, ये जब टैक्स रोड का ठीक थे तब भी यही डिक्लेयर कर रहा था। तो प्रॉब्लम के दो हिस्से हैं ना, एक हिस्सा ये है कि टैक्स रेट बहुत ज्यादा हो गया, लोग नॉन कंप्लायंट हो गए। एक ये है कि आज से 15 साल पहले जब टैक्स रेट ठीक था, जब सरचार्ज नहीं था, तो तब भी यही डिक्लेरेशन थी। ये जो अंडर डिक्लेरेशन है, और आपको पता है हमारा सिस्टम वॉलंटरी बेसिस के ऊपर चलता है, इसमें ऐसा नहीं है कि आप आते हैं और आप मुझे कहते हैं मेरी इनकम ऐसे सर्टिफाई करो। जो आपने सेल्फ डिक्लेयर कर दिया उसे एक दफा एक्सेप्ट कर लिया जाता है, और फिर आपको पता ऑडिट और वो सारा। लेकिन ये एक पार्ट है। मैं आपको जो इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं, हुआ क्या, ये टैक्स रेट ऊपर क्यों गया है, और ये पिछले 15 सालों में ज्यादा गया है, पिछले 2-4 सालों में और ज्यादा गया है। उसकी वजह यह है कि फेडरल गवर्नमेंट जब कंप्लायंस रेट लो होता है, जो मैंने डॉक्टर्स वाली आपको मिसाल दी, तो रेवेन्यू यील्ड को देखती है। अब रेवेन्यू यील्ड तो एक्सपेंडिचर से ड्राइव हो रही है, और मैं उधर भी आपको आऊंगा कि एक्सपेंडिचर में भी फेडरल गवर्नमेंट के पास अब क्या इख्तियार रह गया है। टोटल सिविल गवर्नमेंट 700 बिलियन से ज्यादा नहीं है, और इस 700 बिलियन में से भी 30% लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का है। आप ये सोचें कि 500 बिलियन रनिंग ऑफ सिविल गवर्नमेंट का टोटल फेडरल गवर्नमेंट का खर्चा है, उसमें 100 बिलियन कम कर लेंगे। बट ये जिस नंबर्स की हम बात कर रहे हैं उसका ये मसला उधर से हल नहीं होता, और ये बहस आपके साथ होगी।
اب یہ جو فیڈرل گورنمنٹ کیا کرتی رہی ہے, فیڈرل گورنمنٹ جتنا ایڈیشنل ٹیکس لیتی ہے اس میں سے 100 روپے اس میں سے 38 روپیز فیڈرل گورنمنٹ کے پاس بچتے ہیں. 58% تو این ایف سی میں پروونسز لے جاتے ہیں. 4-5 روپے وہ ہیں جو پرانے ضلع ٹیکس کو ابالش کیا تو اس کے کسی صوبے کو وہ ملتے ہیں, کوئی آپ کے نان نیولی مائڈ ڈسٹرکٹس کے ہیں, جی بی کے ہیں, اس میں چلے جاتے ہیں. تو یہ 30, اب فیڈرل گورنمنٹ کو جب 38 روپیز چاہیے ہوتے ہیں تو اسے 100 روپے کا ٹیکس لگانا پڑتا ہے. تو یہ جو 100 روپے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خدا نخواستہ فریم ورک میں کوئی بنیادی غلطی ہے, لیکن میں صرف یہ ضرور عرض کر رہا ہوں کہ یہ نان کمپلائنس ریٹ کا کم ہونا ود دا کمپلشن آف دا فیڈرل گورنمنٹ کہ این ایف سی جس میں 2009 کے بعد ڈیزائن ہوا ہے, وٹ ایور از لیفٹ ود دا فیڈرل گورنمنٹ اٹ ہیز بین پشنگ دا ریٹ ہائر. اب ہوا کیا ہے, ریٹ اتنا ہی ہو گیا ہے کہ اب یہ مزید ییلڈ نہیں کر سکتا. ہم آلریڈی, وہ ابن خلدون نے آج سے 600 سال پہلے کہا تھا کہ ایک وقت آتا ہے کہ جب ٹیکس ریٹ کی وجہ سے پھر آپ کی ییلڈ کم ہونی شروع ہو جاتی ہے. اب بھی وہ اکنامکس میں ہمیں پڑھاتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ اب ہم اس اسٹیج پہ پہنچ گئے کہ اگر آپ ٹیکس ریٹ کو مزید بڑھائیں گے بھی تو ہمیں ری تھنک 2 طرح کرنا پڑے گا. ایک کمپلائنس ریٹ بڑھانا پڑے گا, اور ایک جو یہ انٹر گورنمنٹل فسکل ٹرانسفر کا میکنزم ہے اس کو ریویو کرنا. انٹرلس آپ یہ کرتے ہیں تو آپ ٹیکس ریٹ کو کم نہیں کر سکتے. Thank you, Rashid. Musaddiq Zulkarnain Saab, you are one of the largest exporters in Pakistan. And آپ ملتے بھی رہتے ہیں وزرائے سے اعظم سے, وزیروں سے, اور میرے خیال سے یہ بات تو ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ ہماری حکومت چاہتی ہے کہ ہم ایکسپورٹس بڑھائیں. لیکن اب جو ٹیکس ہے وہ پہلے آپ لوگوں کا فکس ٹیکس ہوتا تھا کہ 1% کاٹ لو ایٹ سورس اور ختم ہو جاتا تھا. اب آپ لوگوں کے اوپر انہوں نے ٹیکس لگا دیا ہے, اور جو جتنا زیادہ ایکسپورٹ کریں گے اور پیسے کمائیں گے اتنا زیادہ ٹیکس ریٹ لگے گا. اب آپ کے اوپر سپر ٹیکس بھی لگا دیا ہے. تو اس سے پاکستان کے ایکسپورٹرز کے اور انڈسٹریلسٹ کو اس ٹیکس ریٹ سے کیا فرق پڑا ہے؟ اور اس ساتھ ساتھ جو ہے وہ سیلری جو آپ کے امپلائیز ہوتے ہیں ان کے اوپر جو زیادہ ٹیکس ہے اس سے کیا فرق پڑا ہے؟ جی تھینک یو میسا. راشد صاحب ماشاء اللہ از ویری, ان کا جو کنٹرول آن دا فگرز از آلویز ویری گڈ. اور مسئلہ یہ ہے کہ ان پرنسپل یہ ہر چیز سے میرے ساتھ بھی ایگری کرتے ہیں اور میں بھی ان سے ایگری کرتا ہوں کہ کیا ہونا چاہیے, کیسے ہونا چاہیے, اس پہ مسئلہ ہے. پرابلم یہ ہے. تو آپ نے میں لیٹ می اسٹارٹ ود دی سیلریڈ کلاس. یو سی, مجھے یاد ہے میں جب بھی وزیر اعظم صاحب سے بات ہوئی سب سے پہلے ہم نے یہ کہا کہ سیلریڈ کلاس کو آپ دیکھیں, دیر از اے لمٹ, اور ہم نے وہ لمٹ کراس کر دی ہے. اور ابھی راشد صاحب نے خود فرمایا کہ مشکل سے 3 ملین ہاؤس ہولڈز ہیں, میرے لیے بھی یہ اچنبے کی بات تھی, جن میں ایئر کنڈیشنرز ہیں. مگر ہمارے ہاں آپ دیکھیں سیلریڈ کلاس جو آپ خود آپ راشد صاحب اس کو ایگری کرتے ہیں, جن کی ٹوٹل انکم بہت کم ہے ان پہ بھی ٹیکس کر دیا, 6 لاکھ والے بھی ٹیکس کر دیا. 6 لاکھ والے کی تو اپنے بچوں کو پڑھا نہیں سکتا. اسی طرح سے جو بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جو لوگ زیادہ کوالیفائڈ پروفیشنلز ہیں, سینئر ہیں, ان پہ 10% اگر سپر ٹیکس لگ گیا تو بڑی اچھی بات ہے, ہونا چاہیے, 35% ہونا چاہیے. بہت سارے لوگ عام عوام میں سے بھی اور بزنس میں سے بھی لوگ سمجھتے ہیں. مگر میرا نہیں خیال کہ وہ دیکھیں اس میں پرابلم کیا آ رہا ہے. ہم جو ہائیلی کوالیفائڈ پروفیشنلز یا ایکسپیرینس پروفیشنلز رکھتے ہیں ان کے یہ پچھلے 2 سالوں میں جو ٹیکس میں جو چینجز آئی ہیں ان کی آپ کتنی بھی سیلری بڑھا رہے ہیں ان کی ٹیک ہوم کم ہو گئی ہے ڈسپائٹ کہ انفلیشن زیادہ ہے. سو دے ہیو یو سی 2 آپشنز ہیں ان کے پاس. جو پروفیشنلز زیادہ کوالیفائڈ پروفیشنلز ہیں اس وقت ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے مڈل ایسٹ میں. سو دے آر لیونگ دا کنٹری انلیس یو کمپنسیٹ فار دیم. اب جو تو بہت ڈاکومنٹڈ بزنسز ہیں تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ سیلری کلاس تو کچلی گئی, مگر سیلری کلاس کے اوپر جو برڈن پڑا ہے وہ کچھ حد تک کارپوریٹس پہ بھی ٹرانسفر ہوا ہے. بیکاز جو ڈاکومنٹڈ کارپوریٹس ہیں جنہوں نے اپنی پروگریسولی اپنی بزنس کو بڑھانا ہے یا چلانا ہے انہوں نے ریٹین کرنا ہے ان لوگوں کو. سو جو لوگ ڈاکومنٹڈ ہیں وہ تو ان کو تو سیلریز اتنی زیادہ بڑھانی پڑ رہی ہے, کچھ نہ کچھ ٹیک ہوم بڑھے. سو دا برڈن ایونچولی, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے پاس ایک آدمی کام کر رہا ہے, وہ اس کی 5 لاکھ سیلری تھی, ٹیک ہوم 3 لاکھ تھا اور اب 2 لاکھ ہو گئے تو ٹھیک ہے. ہی اور شی از ناٹ گوئنگ ٹو اسٹے. سو وی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دیٹ. پہلی بات تو ہوا. جو سیمی ڈاکومنٹڈ یا ان ڈاکومنٹ بزنس ہے وہ ویسے ہی کیش دے رہے ہیں, وہ کیش میں دینا شروع ہو جائیں گے, اور زیادہ کیش میں دینا شروع ہو جائیں گے, اور آپ کیش اکانومی کو بڑھائیں گے. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ راشد صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, میں اس طرح بھی آتا ہوں کہ اس وقت پرابلم یہ ہے کہ ہم نے ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے, مگر اگر جس طرح سے ہم ٹیکس کلیکٹ کر رہے ہیں صرف سلیبس کو ریٹس کو بڑھا کر
I think economy cannot sustain it, or the people of Pakistan cannot sustain it anymore. मेरा हमने जो अपनी क्योंकि मैं जो वज़ीर आज़म साहब ने वर्किंग ग्रुप बनाया था टैक्स के ऊपर, मैं उसमें भी कुछ मीटिंग्स में मैं था। मैं अब डिटेल्स में नहीं जाता, और राशिद साहब के साथ बहुत सारी ऐसी डिटेल्स हैं जो शायद हम यहाँ शेयर नहीं कर सकें, मगर ये कि मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि अगर हमने अपनी जो एग्जिस्टिंग टैक्स कलेक्शंस हैं, जिसमें राशिद साहब ने जैसे फरमाया कि सुपर टैक्स है, इंटर कॉर्पोरेट डिविडेंड है, एक जो आपने टैक्स लगाया हुआ है CVT ऑन, अब हम मुस्करा रहे हैं, CVT ऑन फॉरेन एसेट्स, वो हालांकि वो 5 बिलियन है, तो ये 5, 6, 7, 8 ऐसे टैक्सेस हैं जिनको यकीनन कम करना पड़ेगा, वरना आपका मुल्क फंक्शन ही नहीं करेगा। 400-500 बिलियन के टैक्सेस को ख़त्म करना पड़ेगा, तो कहीं और से आए वो उसके ऊपर बाद में आते हैं, और अगर इसमें ग्रोथ लेके आनी है तो 1 ट्रिलियन के टैक्सेस को ख़त्म करना पड़ेगा। और कम से कम मेरा ख्याल ये है कि जो सैलरीड क्लास है उसको मिनिमम 25% रिलीफ मिलनी चाहिए, वॉट एवर टैक्स दे आर पेइंग, दे डिज़र्व के उनके जो टैक्स करंट टैक्सेस में 100-125 बिलियन को रिमूव कर दिया जाए। और अगर आपने जिस तरह से इन्फ्लेशन चल रही है, और ये मेरे ख्याल में गवर्नमेंट को करना पड़ेगा, इसके लिए कैसे करना पड़ेगा उस पर बात भी आती है। अब जो पहला आपका क्वेश्चन था एक्सपोर्ट्स का, देखिए इन प्रिंसिपल अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव बीन डूइंग वेरी वेल, वी आर वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स, और हमारे डोमेस्टिक बिजनेसेस भी बड़े हैं। इन प्रिंसिपल मुझे कोई इतराज़ नहीं है कि अगर आप तमाम बिजनेस को एक जितना टैक्स लगा दें, वी डोंट माइंड, मुझे पर्सनली कोई इतराज़ नहीं है मुझसे, बल्कि जब ये टैक्स लगने से पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे, क्योंकि शायद हम लिस्टेड कंपनी हैं और हमारे रिजल्ट्स आर पब्लिक, उन्होंने मुझे स्पेशली कॉल पे लेकर, आई वाज इन ग्रीस, मुझसे पूछा था कि ये इससे करना चाह रहे हैं, मैंने उनको अपनी गुजारिश दी थी कि ये मसला है, मुझे पर्सनली मसला नहीं है, मगर यू आर गोइंग टू क्रिएट प्रॉब्लम्स फॉर द इंटायर सेक्टर। अब उसमें मसला क्या है कि आप एक्सपोर्ट्स कैसे करना पड़ेगा उस पर बात भी आती है। अब जो पहला आपका क्वेश्चन था एक्सपोर्ट्स का, देखिए इन प्रिंसिपल अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव बीन डूइंग वेरी वेल, वी आर वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स, और हमारे डोमेस्टिक बिजनेसेस भी बड़े हैं। इन प्रिंसिपल मुझे कोई इतराज़ नहीं है कि अगर आप तमाम बिजनेस को एक जितना टैक्स लगा दें, वी डोंट माइंड, मुझे पर्सनली कोई इतराज़ नहीं है मुझसे, बल्कि जब ये टैक्स लगने से पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे, क्योंकि शायद हम लिस्टेड कंपनी हैं और हमारे रिजल्ट्स आर पब्लिक, उन्होंने मुझे स्पेशली कॉल पे लेकर, आई वाज इन ग्रीस, मुझसे पूछा था कि ये इससे करना चाह रहे हैं, मैंने उनको अपनी गुजारिश दी थी कि ये मसला है, मुझे पर्सनली मसला नहीं है, मगर यू आर गोइंग टू क्रिएट प्रॉब्लम्स फॉर द इंटायर सेक्टर। अब उसमें मसला क्या है कि आप एक्सपोर्ट्स जब करते हैं, अब एक कोई भी बिज़नेस है, कोई भी कॉर्पोरेट है, उसको आप ये फोर्स नहीं कर सकते कि आप ये बिज़नेस करो। अब वो बिज़नेस करेंगे ना जहाँ पे उनके कैपिटल की रिटर्न ज़्यादा है। अगर वेटेड कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है वो 15% है, तो 17-18% वो बनाएंगे, तो फिर वो उसको करेंगे ना, वरना वो कहेगा मैं रियल एस्टेट में लगा देता हूँ, मैं स्टॉक एक्सचेंज में लगा देता हूँ, मैं डोमेस्टिक में लगा देता हूँ मैं। अब हुआ क्या है कि क्योंकि बिकॉज इंटरनेशनली यू हैव टू कम्पीट विद इंटरनेशनल प्राइसेस, आप ये नहीं कर सकते कि मैं अपनी मर्जी से प्राइस बेच लूँ। और मैं आपको 2 उसकी एग्जाम्पल देता हूँ। एक तो ये है कि इस सारे के बाद अब मुझे ये बताने की जरूरत नहीं कि टैक्स कहाँ चला गया। पहले FTR था, उसमें भी प्रॉब्लम थी कि जो लोग बहुत कम बना रहे थे वो उनको भी 1% टर्नओवर पे देना पड़ता था। अब क्या है कि एक तो मिनिमम टैक्स है, FTR क्या होता है? फिक्स टैक्स रजीम, कि आपके टर्नओवर पे हाँ फिक्स FTR होता है कि आपने कितना % देना होता है? वो ये था कि आपके बाहर से जब डॉलर आ गए 100 रुपये पे 1 रुपया रेवेन्यू पे, वो भी अगर फ़र्ज़ करें, मैंने ये कैलकुलेशन की, अगर 6% प्रॉफिट बिफोर टैक्स हो तो जो 1% ऊपर कटता है वो तकरीबन 30% के सॉरी 23% के करीब बनता था, वो भी 23% टैक्स रेट बनता था। अगर आपका प्रॉफिट 4% 6% होता है, इसलिए उसमें और भी मैं आपको समझाता हूँ वो कैसे बनता है। डिटेल में ना जाएं। हाँ मटेरियल में जाता वर्ड फॉर इट। अच्छा, अब 23% बनता है अगर आपका 6% अगर ऊपर हो, और 6% रिटर्न बहुत कम कंपनियों का होता है, बहुत कम कंपनीज का होता है। अच्छा, अब क्या हुआ है कि अब उन्होंने कहा कि नहीं, एक तो मिनिमम टैक्स तो आप देंगे, वो जो FTR था ऊपर आपने आपके 100 रुपये 1 रुपये तो आप दे दें, आपको नुकसान है क्या है, उसके बाद आपकी रिटर्न आएगी, उसमें आप नॉर्मल टैक्स रेजिम में जाएंगे, उस पर 29% टैक्स लगेगा, फिर 10% सुपर टैक्स लगेगा, उसके अलावा 2 और टैक्सेस भी हैं। अच्छा, मैंने सुना था कि एक नहीं आप 2 कटते हैं। नहीं, वो बताता हूँ, वो 1% एडवांस टैक्स अलग से काट लेते हैं। कि इस चक्कर में कि जी ये फिर हम अगर इनकी रिटर्न कम आ गई तो फिर हम कैसे रिकवर करेंगे, तो एक्चुअली अब 2% कटता है, 1% जो है एक्सपोर्ट का 2% कटता है। तो अफेक्टिव टैक्स रेट आपको समझ आ गई कितना हो गया, 40s में चला गया।
اس کے علاوہ بے شمار اور ٹیکسز ہیں جو کہ فیڈرل گورنمنٹ کے آپ کے اس پہ انکم پہ بھی لگتے ہیں. ایڈجسٹیبل ہے, وہ آپ ایڈجسٹ کریں گے تو بتائیں نا, تو 2 سال تک پیچھے پھرنا پینا. وہ اچھا دوسری یہ راشد کے بارے میں غالب نے ایک منٹ, راشد کے بارے میں ایک دبیر نے بھی شیئر کیا ہے اور ایک غالب نے بھی شیئر کیا ہے, دونوں کا ایک ایک مصرع سنا دیتا ہوں. جب راشد صاحب آ رہے ہیں تو ایک دم یہ FBR کے شعر ہیں, تو لوگوں نے کہا ہے نا کہ یہ کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہی ہے. لیکن دوسرا ان کے بارے میں غالب نے شیئر کیا, جو ایڈجسٹمنٹ کی بات کر رہے تھے, وہ ریٹرنز کی بات کر رہے تھے, ریفنڈز کی بات کر رہے تھے, کہ اس نے کہا نا کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک. اچھا بالکل صحیح ہے. اچھا کمپیئر کریں, میں ذرا کمپیریزن صرف دینا چاہتا ہوں. بنگلہ دیش از اے میجر کمپیٹیٹر فار پاکستان. ان کا جو ٹیکس ریٹ فار ایکسپورٹس ہے وہ 12% ہے آن نارمل ٹیکس, اور وہ اگر آپ سسٹینیبلٹی کی طرف جاتے ہیں تو 10% پہ ریڈیوس ہو جاتا ہے. سری لنکا, اچھا بوتھ آر ان IMF پروگرام, ہمارا وہاں بھی یونٹ ہے, ہمارا سری لنکا میں بھی یونٹ ہے. سری لنکا 15% آن ایکسپورٹس, ویٹنام از 10 to 17%. انڈیا میں نارمل ٹیکس رجیم میں ایکسپورٹرز کو لیتے ہیں 25%, پر ان کو ایسی چیزیں وہاں پہ وہ بہت کم ہو جاتا ہے اور بہت سے انسینٹیوز آ جاتے ہیں. اب جس نے کمپیٹ کرنا ہے ان کے ساتھ, وہ تو اس کو تو کرنا پڑے گا نا. اب ہماری جیسی کمپنی جو کہ الحمدللہ موسٹ پروفیٹیبل, صرف نہ صرف بڑا, موسٹ پروفیٹیبل بھی ہے, ہمارا ان ٹیکس ریٹس پہ جو پے بیک پیریڈ بنتا ہے آج کے حساب سے 9 سے 10 سال بنتا ہے. تو جو ہم نے انویسٹمنٹ کر لی انشاءاللہ وہ تو چلے گی, مگر مجھے کوئی اگر کہے کہ اور انویسٹمنٹ کرو ایکسپورٹ میں تو نہیں کروں گا. دوسری ایگزامپل میں ایک اور آپ کو دوں گا. جی وہ ہاں وہ اس لیے نہیں کی, ویسے وہ اس لیے کہ ہمارا کسٹمر کہہ رہا ہے فار شارٹر پیریڈ. میں ایک ایگزامپل دے کے میں رکتا ہوں, پھر کیونکہ آپ کے اور کوشچن ہوں گے. ایک بڑی انٹرسٹنگ بات, ہمارا ایک ڈیری پروڈکٹس کا بھی کمپنی ہے, ایک ٹرکش جوائنٹ وینچر ہے, جس میں ہم چیز بناتے ہیں, بٹر بناتے ہیں, B2B سیل کرتے ہیں. For last 3 years we have been exporting butter to Turkey and to South Korea and to Lebanon. پچھلے سال سے ہم نے ایکسپورٹ بند کر دی ہے. لوکل پرائسز زیادہ بہتر ہیں. آپ نے یو انکریج ڈومیسٹک بزنسز, مجھے کوئی انسینٹیو نہیں ہے باہر بھیجنے کا, تو آئی ایم سیلنگ دیٹ بٹر لوکلی رادر دین ایکسپورٹنگ. تو آپ ایکسپورٹ کی جو ہے نا کہ ایکسپورٹ لیٹ گروتھ ہوگی, اٹس جسٹ ریٹورک. ٹھیک ہے راشد صاحب, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں اس کے بعد؟ ہاں تھوڑا جی سر, یہ ویسے تو مصدق صاحب تو چاہ رہا ہوں کہ آپ دونوں کی بحث ہو جائے. ایکچولی مصدق صاحب ہمارے جو گولڈ پلیٹڈ ٹیکس پیئر ہیں ان میں سے بہت اچھے ٹیکس پیئر ہیں اور بہت کمپلائنٹ ٹیکس پیئر ہیں. ہم سب ان کی بہت عزت کرتے ہیں. میں نے دیکھا نہیں, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. اچھا, لیکن میں ایک ذرا یہ, کیونکہ سب لوگ بیٹھے ہیں, دیکھیں یہ جو ڈفرینٹ ٹیکس ریجیمز ہیں نا, یہ ہم نے اوور ٹائم بنوائی, محنت کر کے بنوائی ہیں. اپنی فیکٹری پہ ٹائم سپینڈ کرنے کی بجائے اسلام آباد میں ٹائم سپینڈ کر کے بنوائی. یہ دنیا میں نارمل ٹیکس ریجیم از دا رائٹ تھنگ. ہوا کیا کہ ہم نے کہا کہ نارمل ٹیکس ریجیم تو جو مرضی باقی اکانومی کے لیے چلتی رہی, میں فلاں دھاگا بناتا ہوں یا میں فلاں طرح کی موٹر بناتا ہوں, میرے لیے تھوڑی ڈفرینٹ ٹیکس ریجیم ہونی چاہیے. یہ جو اکنامک تھیوری ہے یا جو ٹیکس پالیسی کے لوگ ہیں وہ اس اصول کو نہیں مانتے. اس کی وجہ ہے کہ یہ کارو آؤٹس ہیں مختلف سیکٹرز کے لیے, سب سیکٹرز کے لیے, لوگوں کے لیے, اور یہ سارے ایکسیس کی بنیاد پہ ہے, جس کی جتنی پہنچ ہے اس کی بنیاد پہ ہے. میں آپ یہ ایک بات جو یہ ڈسکس ہوئی ایکسپورٹر کے حوالے سے, ایکسپورٹر تمام ایکسپورٹر کو کوئی سہولت دینی ہے ضرور دے دے, لیکن آپ ٹیکس رجیم کو ڈفرینٹ نہیں کر سکتے. ہم شاید کر دیں گے دوبارہ کیونکہ ہمارے ہاں اس کی امپلیمنٹیشن کی ایشو ہے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ سپر ٹیکس پہ ابھی آپ نے 1 سال سے بہت بحث سنی ہوگی. سپر ٹیکس تو پچھلے سال نہیں آیا, یہ تو کئی سالوں سے چل رہا تھا. اس لیے بحث شروع ہوئی کہ ہم نے کہا کہ جو ٹیکس ریٹ ہے وہ اپلائی ہوگا. جب اپلیکیشن کی باری آئی تو انہوں نے کہا یہ ریٹ غلط ہے, اور ریٹ غلط ہے. بات یہ ہونی چاہیے تھی کہ ٹوٹل انکم ٹیکس ریٹ کم کریں. ہم بات کیا کر رہے ہیں کہ فلاں سیکٹر کو یہ رعایت دے دیں, فلاں سیکٹر کو یہ. انکم از انکم وٹس ایور دا سورس میں بھی, وہ سیلری سے آئے, وہ نان سیلری سے آئے, وہ ایکسپورٹ کر کے آئے, وہ لوکل بیچ کے آئے, لیکن ہم نے ڈفرینٹ طرح کی باتیں, اور آئی ایم شیور ایکسپورٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے وغیرہ, لیکن اس کے اور بہت سے طریقے ہیں. ٹیکس ریٹ ڈفرینشیل از ناٹ دا بیسٹ میتھڈ, نہ دنیا والے اس بات کو مانتے ہیں. اب میں آپ کو نا تھوڑی سی اسپیسیفک مثال دیتا ہوں. FTR میں
1% टैक्स मिनिमम टैक्स है और 1% एडवांस है जो इस साल लगा, और वो एडजस्टेबल है। एडजस्ट होता है नहीं होता, वो जिससे मुसद्दक साहब ने कहा कि पीछे भागना पड़ता है, हालांकि वो आपने रिटर्न में एडजस्ट करना है, उसमें पीछे नहीं आपने भागना। लेकिन वो एडजस्टमेंट के बाद जो भी आया वो नंबर गलत सही सही सही। मैं आपको एक्चुअल मिसाल दे रहा हूं, एक गोल्ड प्लेटेड कंपनी, वो जब एफटीआर में थे तो उनकी एक्सपोर्ट थी 170 बिलियन और उन्होंने अपना प्रॉफिट शो किया 33 बिलियन। जब नॉर्मल टैक्स रिजीम में आए उनकी एक्सपोर्ट हो गई 190 बिलियन और उन्हें प्रॉफिट शो किया 11 बिलियन। असल मसला क्या है कि क्योंकि टैक्स रेट हाई है तो बिजनेसेस ने अपने हिसाब से एक रीजनेबल टैक्स रेट डिसाइड कर लिया। अब वो अगर एफटीआर में हो जाए तो ठीक है, वरना उसको डिक्लेरेशन में करेंगे। तो मैं जाती तौर पर यह समझता हूं कि नॉर्मल टैक्स रिजीम से कोई एक्स्ट्रा टैक्स यील्ड नहीं आनी, लेकिन ये प्रिंसिपल गलत है और शायद हमें वापस एफटीआर में जाना पड़े और इसके ऊपर रिकमेंडेशन भी हैं। मगर जो टैक्स रेट की कार्व आउट्स हैं, पॉलिसी कार्व आउट्स हैं, ये एज ए पॉलिसी दुरुस्त बात नहीं है। दो बातें हो सकती हैं, एक ये कि जी वो एक साल तो कंपनी को कास्ट स्ट्रक्चर डिफरेंट फेस करना पड़ा था, दूसरे साल डिफरेंट, लेकिन अगर ये कंसिस्टेंटली अक्रॉस द सिस्टम एक सिंगल इंडिपेंडेंट इवेंट से हो रहा है, जो लोग आप में से स्टैटिस्टिक्स पढ़े हुए हैं, जिन लोगों का इसका बैकग्राउंड है, दे वुड नो दैट कि ये एक साल में इतना बड़ा फर्क नहीं पड़ सकता। थैंक यू राशिद, इधर रुक जाएं फिर तो मुसद्दक भाई। अच्छा, राशिद साहब जो है, मैंने तो पहले शुरू में कहा, इन प्रिंसिपली मैं इससे डिसएग्री नहीं करता। क्वेश्चन ये कि फिर आप अगर ये ना कहें कि हम एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ चाहते हैं, ठीक है, फाइन, वी विल, लोग और बिजनेसेस कर लेंगे। जहाँ तक ये बात है ना नॉर्मल टैक्स रिजीम की, अभी खुद ही हम ये कह रहे हैं कि हमारे अंदर कैपेबिलिटी नहीं है लोगों से पूरा टैक्स लेने की। इंडिविजुअल्स भी पूरा टैक्स नहीं दे रहे, टैक्स रेट्स तो हैं, उस लिहाज से डीप हैं, मगर लोग तो टैक्स अवेड कर रहे हैं बिकॉज वी डोंट हैव द कैपेबिलिटी इन एफबीआर। हमारे सिस्टम में जिस सिस्टम डिज़ाइन ऐसा है कि लोगों की हम टैक्स रिटर्न्स को एवेल्यूएट कर सकें। सिमिलरली कॉर्पोरेट का तो यही है, आप एवेल्यूशन करें, अगर किसी ने गलत डिक्लेरेशन दिया आप करें, एवेल्यूएट करें, उसको देखें, अगर उसने कम कर दिया। और ये आपने तो खुद ही आखिर में बात कर दी कि सिर्फ टॉप लाइन बढ़ने से अगर आपकी एनर्जी की कॉस्ट जो है 12% बढ़ गई है, आपकी लेबर कॉस्ट 25% बढ़ गई है, अगर उस कंपनी ने कोई कैश पेमेंट्स की हैं, पकड़े उनको। अगर आपकी इतनी बड़ी कंपनी अगर है 170-90 बिलियन की है तो उसका खोलें, आप ऑडिट खोलें, करें ऑडिट। हाँ बिल्कुल करें, मगर ये एज्यूम कर लेना कि उन्होंने तब शो इतना कर दिया, तब शो इतना कर दिया, आई थिंक दिस इज मेरे ख्याल में थोड़ी सी ज्यादती है। आप उसको वैल्यूएट करें, अगर कम हो रहा है तो कम है, ज़्यादा है तो ज़्यादा है। मैं सर एक बात बता दूं, और बात, ये एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। उसकी वजह है कि अगर एक्सपोर्ट नहीं बढ़ेगी तो हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज का प्रेशर डल रहा और ग्रोथ रुक जाएगी। ये क्लासिकल, इसमें कोई नई बात कर देंगे नहीं, इसमें से ज़्यादा ऑडियंस समझती है। इशू क्या है, हम असल मामले को नहीं पकड़ रहे। हमने लोकल प्रोडक्शन को ज़्यादा प्रॉफिटेबल किया हुआ है। कैसे किया हुआ है? बिल्कुल बिजली भी फैक्टर होगा, टैक्स भी फैक्टर होगा, लेकिन असल में हमने टैरिफ लगा के किया हुआ है। और टैरिफ लगवाने के लिए भी वही लोग इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं जो ये बात कर रहे हैं। आप आज उनको कंपटीशन दें, टैरिफ को कम करें, जो हमने शुरू कर दिया है, इस पिछले साल से शुरू कर दिया है, 5 साल टैरिफ रिडक्शन। जो कंपनी लोकली बाहर के माल अगर हमारे मुल्क में आके बेचे और उससे हम कंपीट, जो कंपनी नहीं कर सकती, मार्केट मेरी, घर मेरा, मुझे डर ये है कि बाहर से माल आएगा और मैं नहीं बेच सकूंगा, इसलिए मैं टैरिफ लगवा रहा हूं। अगर मैं अपने घर अपना माल उसके मुकाबले में नहीं बेच सकता तो मैं बाहर की दुनिया में क्या बेचूंगा? तो पहले आपको टैरिफ कम करें। मैंने आज तक नहीं सुना इंडस्ट्री से कि टैरिफ कम करें। मैं ये सुनता हूं कि बिजली की कास्ट ज्यादा है, मैं सुनता हूं टैक्स ज्यादा है, बिल्कुल ज्यादा है, मैं उस पर डिस्प्यूट नहीं करता, लेकिन सबसे पहला मुतालबा तो यह आना चाहिए कि जी टैरिफ कम करें, ये प्रोटेक्शन वाल तोड़ें। प्रोटेक्शन वाल के नीचे पले हुए बच्चे मैदान में कंपीट नहीं कर सकते। They will never be able to. I 100% agree। मैं तो हमेशा सपोर्ट करूं, टैरिफ कम करें बल्कि जीरो कर दें। अच्छा, आपको मैं थोड़ी सी अब इसमें इंटरवीन करूं। राशिद साहब की जो बात है ना, ये राशिद साहब को 2-4 दिन पहले मुसद्दक मलिक साहब का एक स्पीच देखी थी जो काफ़ी लोगों को व्हाट्सएप भी हुई थी, जिसमें इलीट कैप्चर के बारे में बहुत बात की है। और उन्होंने पता नहीं क्या बोला था, इस कोई बस थी जिसके अंदर नकलिस्तान, बुकाइस्तान या ऐसा कुछ नाम था।
تو یہ بات ایک دم صحیح ہے راشد صاحب کی کہ ایلیٹ کیپچر ہوتا ہے. انہوں نے چند مثالیں دی, ایک دو مثالیں میں آپ کو اور دے دیتا ہوں کہ جیسے شوگر انڈسٹری کے اندر بہت ایلیٹ کیپچر ہے. اب کیوں ہے یہ میں نہیں جانتا ہوں, آپ لوگوں کو بہتر پتہ ہوگی. تو شوگر انڈسٹری نے جو ہے وہ اپنی چینی ایکسپورٹ کروا دی اور یہاں پہ چینی سب کنزیومرز کے لیے 50 روپے مہنگی کر دی اور اس کے بعد پھر امپورٹ کروا لی, لیکن وہ کچھ شوگر انڈسٹری کو فائدہ ہو گیا. تو یہ ان کی ایک مثال ہے ایلیٹ کیپچر کی. اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ فرٹیلائزر والوں کو سستی گیس ملتی ہے, لیکن ہم فرٹیلائزر کی کوئی پرائز پہ کوئی ہم کیپ نہیں لگاتے کہ اتنے کا بیچ سکتے ہو. وہ پھر فری مارکیٹ ہوتی ہے, لیکن گیس ان کو سستی دیتے ہیں. حالانکہ اگر آپ جو خاص طور پر جو معیشت کے اسٹوڈنٹس ہیں ان سے میں بولوں کہ یار ایک سبسڈی ڈیزائن کر دو کہ جس میں فارمرز کو سستی کھاد ملے, تو آپ لوگ پروبیبلی ان کو جو ہے وہ ٹوکنز دے دیں گے فارمرز کو کہ یار 20 ایکڑ کا تم کو اگر 80 بیگز چاہیے تو 80 بیگ تم کو سستے مل سکتے ہیں. لیکن ہم وہ نہیں کرتے, ہم فرٹیلائزر مل والوں کو سستی گیس دیتے ہیں. بہرحال حکومت کی کوئی وجہ ہوگی, مجھے نہیں پتا. تو میں اگلا یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں مصدق ذوالقرنین صاحب میں. آئی وانٹ ٹو ریڈ سم تھنگ. اور یہ بات ویسے میں آپ سے ایک بات مصدق صاحب نے ویسے ہی میرے اوپر شیڈ ڈال دیا تو میں کہا ذرا اس کا جواب دے دوں. یار میں اگر معذرت کے ساتھ آپ دونوں کا میں وقت لے رہا ہوں اور آپ سب کا بھی. مصدق صاحب نے ایک دم صحیح فرمایا تھا کہ سی وی ٹی جو ہے وہ میں نے ڈالا تھا فورن کمپنیز کے اوپر, اور میں نے شہزاد سلیم صاحب کے ہسپتال پہ سلیم ہاسپٹل میں پبلکلی ایڈمٹ کیا کپل آف ویکس بعد. کی غلطی ہو گئی ہے مجھ سے, اور میں امریکہ جا رہا ہوں پرائم منسٹر کے ساتھ, اور جیسے ہی واپس آؤں گا میں یہ ہٹا دوں گا 6-7 ارب روپے کا ہی ٹیکس ہے. لیکن راستے میں مجھے فائر کر دیا. اس کے بعد میرے بعد محترم جناب ڈار صاحب رہے کچھ عرصہ وزیر خزانہ, پھر محترمہ مرحوم شمشاد اختر صاحبہ رہیں, پھر اب اورنگزیب صاحب ہیں. تو اور اس کے بعد چیئرمین صاحبان بھی بہت سارے آئے. عاصم صاحب چلے گئے, اس کے بعد محترم طارق باجوہ اور طارق پاشا صاحب آئے تھے یا وہ عاصم کے ساتھ, پھر محترم راشد لنگڑیال صاحب ہیں. تو میں تو غلطی مان چکا تھا اپنی اور ٹھیک کر لیتا, لیکن اب تو 4 سال ہو گئے یار, اب تو تم لوگ ٹھیک کر لو. تالیاں بجانی تو بجا دیں. اچھا اب میں سوال ان سے جو پوچھ رہا ہوں, یہ کچھ دنوں پہلے ایک آرٹیکل آیا تھا متیور رحمان صاحب نے بزنس ریکارڈر میں لکھا تھا. اس میں انہوں نے کہا, اینڈ آئی تھنک کہ یہ بات کر رہے تھے کہ دیکھو سٹیزن شپ جو ہے نا وہ صرف جھنڈے کو پیار کرنے کی بات نہیں ہے, آپ کو اپنا سٹیزن شپ میں حصہ بھی دینا ہے. مثال کے طور پر اگر ایک دکاندار جو ہے جو آپ کو راشن بیچتا ہے کچھ بیچتا ہے, تو روڈ اس نے نہیں بنایا, روڈ ہم نے ہمارے پیسوں سے بنایا. جو لائٹ جل رہی ہے وہ ہمارے پیسوں سے جل رہی ہے, جس سے اس کا کسٹمر آتا ہے. تو اٹ از ناٹ انف ٹو سے کہ پاکستان زندہ باد, یو ہیو ٹو پے فار اٹ. تو وہ آرٹیکل تھا, تو انہوں نے انگریزی میں پڑھ دیتا ہوں, پھر میں مصدق ذوالقرنین صاحب سے سوال پوچھتا ہوں. انہوں نے کہا پاکستان ول فلرش وین اٹس پیپل ڈیسائڈ ان اے کوائٹ موومنٹ آف کلیکٹو میچورٹی ٹو پے واٹ از ڈیو آنیسٹلی, فلی اینڈ وداؤٹ ایویژن. دیر از پیٹریٹزم ان دا گرین فلیگ, بٹ دیر از آلسو پیٹریٹزم ان دا ٹیکس ریٹرن. One guards the national identity with colors, the other with integrity. So, دو سوال مصدق بھائی آپ سے ہیں کہ do you agree کہ as citizens it is our responsibility to pay our taxes, because if you want poor people in Pakistan to be educated, then people with resources have to pay, number one. And number two, do you think that the tax money that you pay is being spent wisely by the federal government and the provincial governments? سر میں ایک چھوٹا سا سوال ایڈ کر لوں مصدق صاحب. آپ ایف بی آر کے چیئرمین ہیں, اگر سر اجازت لگ رہا ہے میں چیئرمین ایف ڈی آر بن گیا ہوں. نہیں اجازت دیں. دیکھیں یہ جو بات انہوں نے کی نا مفتاح صاحب نے, یہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ بہت سے اچھے لوگ ہیں جو پورا ٹیکس دیتے ہیں, بٹ بہت سے لوگ ہیں جو پورا نہیں دیتے اور جھوٹ بولتے ہیں, ایویژن بھی کرتے ہیں. میں آپ کو 2 نمبر آپ کے سامنے صرف رکھوں گا جسٹ ٹو, تاکہ مصدق صاحب اس کو ایڈریس کریں. پاکستان میں جو سیلس ٹیکس آن گڈس ہے اور جو انڈیا میں سیلس ٹیکس آن گڈ ہے, اس کا ریٹ رفلی سیم ہے. وہاں 19% ہے, ہمارا 18% ہے, رفلی سیم ہے. ہمارے ہمسائے ایسٹرن ہمسائے میں جو سیلس ٹیکس آن گڈ سے پیسے کلیکٹ ہوتے ہیں وہ 6.5% آف جی ڈی پی ہے. سیلس ٹیکس بھی سیلف ڈکلیریشن ہے, اس میں بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ نے آ کے کچھ پروو کرنا ہے. ہماری اکانومی کا سیکٹر تھوڑا ڈفرینٹ ہے, مینوفیکچرنگ سیکٹر کا اس سے وہ نہیں ہے. تو جو ایسٹیمیٹس ہیں وہ یہ ہے کہ اٹ شوڈ کانسٹیٹیوٹ 5.5% آف جی ڈی پی سیلس ٹیکس آن گڈس وتھ سملر ریٹس, ناٹ 6.5. جو ہو رہا ہے وہ کلیکٹ وہ 3.1 ہو رہا ہے. اب یہ جو بیچ کا گیپ ہے 2% آف جی ڈی پی, جسے آپ 2.5 ٹریلین کہہ لیں, 3 ٹریلین کہہ لیں, یہ بہت بڑا گیپ ہے.
इसी तरह इनकम टैक्स साइड पे अगर आप देखें तो आपके जो टॉप 1% ऑफ द हाउस होल्ड है, टॉप 1%, मैं ज़्यादा की बात नहीं कर रहा, और वो बनते हैं कुछ 6,70,000 हाउस होल्ड, उनका जो इनकम टैक्स गैप है वो 1.2 ट्रिलियन का है। ये गरीब आदमी नहीं, मिडिल क्लास नहीं, ये सैलरीड नहीं, ये 1.2 ट्रिलियन। मैं अब जो सवाल करना चाहता हूं वो ये है कि क्या हमारे मुआशरे में ये जो टैक्स एवेजन का, अंडर रिपोर्टिंग का, मैंने पहले डॉक्टर्स की भी आपको मिसाल दी, इसके साथ भी कोई जिम्मेदारी है या नहीं है? और वो मुसद्दक इससे साहब पहले तो अच्छे लोगों अब में मैं से एक है। सवाल आपसे भी पूछ लूं सर। अब मुसद्दक साहब आपका सवाल रुकता है सर, कितने लोग एफबीआर में काम करते हैं? जी? आप कितने लोग एफबीआर में काम करते हैं? दोबारा बोलिए कितने लोग एफबीआर में काम करते हैं, नौकरी है उनके पास एफबीआर में? सर। इस वक्त कुछ 17,000 के करीब। तो सर अगर ये 17,000 लोगों के बाद भी अगर आप सिर्फ इन लोगों की ईमानदारी पे रिलाई कर रहे हैं तो ये 17,000 नहीं, का तनख्वाह क्यों दे रहे हैं? मैं ये बिल्कुल आपको क्लियर कर दूं। इस वक्त किसी भी कंपेरेबल टैक्स जुरिस्डिक्शन से जो रेशियो है वो एफबीआर एम्प्लॉइज की कम है, लेकिन मैं ये एम्प्लॉइज नहीं बढ़ाना चाहता, ये बिल्कुल नहीं बढ़ाना चाहता। जो हम कर रहे हैं वो हम टेक्नोलॉजी को ला रहे हैं, इसके लिए इंशाल्लाह इसमें बहुत काम होगा। लेकिन मेरी सर, गुजारिश बात सर सुनें। जी सर, ये आप ये कहें कि मैं आपकी 6 मिलियन रिटर्न्स को चेक करूंगा, नहीं करूंगा, ना मैंने करना है। मुआशरों में जो झूठ बोलने का लेवल है ना, उसने भी कुछ इंप्रूव करना है। ये नहीं है कि उसने वहीं पे खड़े रहना है सर, और मेरी- हम ये रोज ये बैठ के कहेंगे कि जी मुझे जब तक पकड़ते ही नहीं तो मैं नहीं ठीक करूंगा। हमें ये मामला भी करना है, डिटरेंस क्रिएट करना है, डिटरेंस के जरिए होगा काम हो रहा है। अभी हमने ना इम्पॉसिबल रिटर्न्स का एनालिसिस किया प्राल में, वो 1,82,000 लोग हैं जिन्होंने ये कहा कि उन्होंने रिटर्न भी जमा कराई, उन्होंने प्लाट भी खरीदा, उन्होंने अपना प्लाट डिक्लेयर नहीं किया। मतलब उन्हें पता है ये डेटा हमारे पास है, उन्हें ये भी पता है कि मैं रिटर्न भी जमा करा रहा हूं, उन्हें ये भी पता है मैं झूठ भी बोल रहा हूं, उन्होंने नहीं कराया। उसकी वेरियस वजूहत है। एक तो ये हायर लेवल का लीड कैप्चर है ना, एक लोअर लेवल पे भी मौजूद है एक सवाल- कि आप इंस्पेक्टर के साथ, आप ऑडिटर के साथ, आप टैक्स ऑफिस के साथ, हम एफबीआर के अंदर भी रिफॉर्म्स कर रहे हैं। सर मैं लेकिन आपसे हमारी ये नहीं, लेकिन रिक्वेस्ट है, आपकी जो अभी तक जो गुफ्तगू है ना, आप ये मेरी गुजारिश सुन लीजिए कि गुफ्तगू में आपके ऐसा लग रहा है कि यार माशरा का ये कर ले, माशरा ये कर ले, तो भाई तुमको किस लिए नौकरी दी है? सर सब चीज़ें अगर माशरा कर ले तो सब ये मतलब ऐसा तो नहीं हो सकता ना। देखो गुजारिश ये है कि जो एक सर, वो- नहीं सर मैं आपको पता है सर, सर वो- एक मिनट रुकिए। मैं और आप जानते हैं कि दो बहुत बड़ी बड़ी टेक्सटाइल मिलें ईएफएस में चोरी करती हैं, ठीक है, इनको भी पता है, हम सबको नाम पता है। ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि अमले के किसी स्टाफ को नहीं पता है जब मुझको नहीं, मैं बताता हूं आपको। आपके शुगर मिल्स में चोरी थी या नहीं बिल्कुल थी। शुगर मिल में 2 चीनी के रेट कराची में मिलते थे, नहीं मिलते थे? बिल्कुल मिलते थे। पिछले साल मिले? नहीं मिले। हमने शुगर मिल से शुरू किया जिसमें सबसे पावरफुल इंटरेस्ट थे, और हमें 1 साल हुआ है इस पे काम करते यार, हुए। लेकिन शुगर पे एक आप- सेकंड, शुगर सर, पे होल्ड मेरा ऑन, दिल ना होल्ड दुखाएं ऑन, आप। सर, होल्ड ऑन, शुगर पे मेरा दिल सर, ना दुखाएं। होल्ड ऑन। शुगर मिलों के ऊपर हमने प्रोडक्शन मॉनिटरिंग सिस्टम लगाया, जो सबसे ताकतवर लोग हैं वहीं से शुरू किया। 1 साल में 60 बिलियन का एडिशनल रेवेन्यू शुगर मिलों से आया। ये हमने करके दिखाया, प्रोडक्शन मॉनिटरिंग हमने की है। आप किसी शुगर मिल वाले अपने दोस्त से पूछ लें, वो हुई है। इसके बाद अब मैं बताता हूं आपको, सीमेंट पे हमने प्रोडक्शन मॉनिटरिंग क्या किया है? कैमरा लगाया, एआई लगाया, एंड डेटा एनालिटिक्स लगाए, पीछे उसने इंटीग्रेट किया है। सीमेंट में अगेन हमारा एस्टीमेट ये है कि जब साल पूरा हो जाएगा तो कुछ 70 बिलियन डिश। एक सेकंड सर, अच्छा, अब हम एप्टमा, आप सबसे टेक्सटाइल मिलों के पास गए, मुसद्दक साहब को पता है, उन्होंने कहा जी वो हमने तो कैमरे नहीं लगवाने, उन्होंने इश्तिहार देने शुरू कर दिए। हमने कैमरे लगेंगे वहां भी, लेकिन जो जितना पावरफुल है वो कहता है मैंने कैमरे नहीं लगवाने। अब ये मुआशरे का भी कोई डिसअप्रूवल इस पे चाहिए या नहीं चाहिए? सर आपकी बात दुरुस्त है। मेरा तो सवाल बड़ा आसान सा था जिसका सर, आपने- पाँच- नहीं, सर, जवाब मैं आखिरी बात नहीं, कर सर, लूं नहीं, ताकि- नहीं, अब आखिरी बात मत करें आप। आखिरी। नहीं सर, मैं अब मतलब मैं मेरा moderator ख्याल है आप हूं। दोनों मैं चुप करते हैं, मैं बोलता हूं। नहीं, एक मिनट। ये मैंने बड़ा आसान सवाल पूछा था कि जो टेक्सटाइल मिलें ईएफएस की चोरी कर रही हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि अमले के लोगों को ना पता हो, वरना नहीं पकड़ी जाएंगी, लेकिन वो अमले के लोगों को पता है तभी तो हिसाब बराबर हो रहा है, वरना हिसाब बराबर नहीं हो सकता। आप मुसद्दक जुल्करनैन साहब आप बोलिए। जी अच्छा, वो जो आपने बात की ना कि गवर्नमेंट इफेक्टिवली खर्च कर रही है कि नहीं कर रही है, मैं यहाँ से शुरू करता हूँ, और ये जो टैक्स मिलों पे भी मैं बोलूँगा। मसला ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि जो टैक्स की यूटिलाइजेशन है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स हैं, डॉक्टर साहब ने माशाल्लाह उस पर बहुत लिखा है, उसके बारे में हज़ार प्रॉब्लम्स हैं, मगर इसको बहाना बना लिया जाता है कि जी पॉलिटिशियंस चोर हैं, ब्यूरोक्रेट्स चोर हैं, गवर्नमेंट चोर है, हम टैक्स नहीं देंगे। भाई सबसे ईमानदार गवर्नमेंट आई, आपने टैक्स बढ़ा दिया,
آپ کہہ رہے تھے بہت ایماندار ہے پرائم منسٹر, یہ گورنمنٹ بڑی ہے, کب کون سا ٹیکس بڑھا؟ تو یہ بہانہ ہے میرے خیال میں. میری نظر میں ٹیکس چوری کرنا اتنا ہی بڑا گناہ ہے جتنا زکوٰۃ کو چوری کرنا گناہ ہے, مگر ہم اس کو سمجھتے نہیں ہیں. بالکل یہ بات صحیح ہے, اس ملک کا امیر آدمی ٹیکس نہیں دیتا, ٹیکس فائلر بھی ٹیکس نہیں دیتا. میں نے یہ پرائم منسٹر کی میٹنگ میں آپ کے سامنے بات کی تھی. میں ایگزامپل دیتا ہوں اور مجھے شاید شہر میں گھسنا مشکل ہو جائے. چناب کلب فیصلہ آباد کی ممبرشپ فیس 1 کروڑ روپیہ ہے. 100-200 بندے بنتے ہیں. کبھی چیف کمشنر انکم ٹیکس نے اس کو نوٹس دیا کہ بھئی یہ 1 کروڑ تمہاری ویلتھ اسٹیٹمنٹ میں ہے؟ اس سال دے دیا. ہاں چلیں, بڑی اچھی بات. آپ پوچھیں لوگوں سے کہ بھئی کہاں سے پیسہ آیا. اور میں ابھی کوئی فگر نہیں بتا سکتا, وہ راشد صاحب بتائیں گے. راشد صاحب نے جو ابھی ذکر کیا ہے, ہمارے اب تو ہر چیز ایسٹس کی پرچیز جو ہے NIC سے ریلیٹڈ ہے. اینڈ وہ فگر انہوں نے جو بتائی تھی ہمیں, میں بتا نہیں سکتا, خود اگر بتائیں گے تو بتائیں گے. مائنڈ باگلنگ ہے, جنہوں نے یا تو ریٹرنز ہی فائل نہیں کی اس ایسٹس کی پرچیز سیل کے بعد, یا ریٹرن میں انڈر رپورٹ کیا. وہ فگرز اتنی مائنڈ باگلنگ ہے کہ اگر صرف یہ اسی کو امپلیمنٹ کر دیں تو ٹیکس کی شارٹیج پوری ہو جائے گی. اچھا ہاتھ اٹھا کے بتائیے کتنے لوگوں کو سوال پوچھنا ہے. نہیں ابھی ایک چیز میں سینسس کر رہا ہوں, میں ابھی آپ کے پاس ہی آؤں گا, میں سینسس کر رہا ہوں. اچھا اوکے. جو ایک چیز بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا ہے, پاکستان میں 90 ملین یونیک اکاؤنٹس ہیں, یا بینک اکاؤنٹس یا ڈیجیٹل اکاؤنٹس. آپ کے گھر کا ڈرائیور ہے, اس پر 2 اکاؤنٹس ہوں گے, جائز کیش بھی ہوگا, ایزی پیسہ بھی ہوگا. غریب آدمی کو, عام آدمی کو, لوور مڈل کلاس کو کیش کی ضرورت نہیں ہے. یہ میرے جیسے لوگ ہیں جو کیش لیتے ہیں. کیش کی وڈرال اجازت کیوں ہے بینک سے؟ کیش کا ڈپازٹ اجازت کیوں ہے؟ کسی مہذب ملک میں نہیں رہے گی. اور میں نے کئی دفعہ یہ بات کی ہے, آپ پابندی لگاتے ہیں کہ 20,000 سے زیادہ کیش جمع کتنے لوگ گھر رکھ لیں گے, کتنے بینکوں پہ رن ہو جائے گا؟ ایک تو رن ہو لینے دیں. انلیس یو سی ڈاکومنٹ دا اکانومی, آپ کا یہ شارٹیج پوری نہیں ہوگی. اور بالکل آپ آج ابھی چلے جائیں, جا کے ڈیفینس رایا میں چلے جائیں, آپ کوثار مارکیٹ میں چلے جائیں, آپ کو تو لگتا ہے یہ ملک جو ہے بہت امیر ہے. کون ٹیکس دیتا ہے؟ کوئی ٹیکس نہیں دیتا. پوچھ لیں کسی سے. اچھا یہ بات صحیح ہے. تو آپ کو یہ, لیکن آپ کے سوال آپ سے تھا کہ یہ جو ٹیکس کا پیسہ ہم دیتے ہیں, میں نے اس کا جواب دیا نا. دیکھیں اس کی, وہ آپ کے خیال سے کیا صحیح طریقے سے استعمال ہوتا ہے؟ اس کی بڑی پولیٹیکل ایشوز ہیں. آئی تھنک وہ ہمارا ایز اے الیکٹوریٹ ہمارا فرض ہے کہ ہم گورنمنٹ سے پوچھیں ایٹ دا ٹائم آف گیونگ ووٹس کہ بھی کہاں استعمال ہو رہا ہے. مگر یہ بہانہ نہیں میں بنا سکتا کیونکہ صحیح استعمال نہیں ہو رہا اس لیے میں ٹیکس نہیں دوں. اچھا چلیں, اب میں تھوڑا سا ہم اب تک انکم ٹیکس وغیرہ کی بات کرتے رہے, میں 1 سیکنڈ کے لیے اسٹریٹ نہیں, اس بات کو آپ چھوڑ دیجیے, اب اس کا جواب مت دیجیے گا, نہیں تو پھر میرے پاس اور باتیں شروع ہو جائیں گی. گزارش میری, ایک آخری سوال میں پوچھوں گا, پھر اس کے بعد آپ لوگوں کے پاس آ جاؤں گا. ہم اب تک انکم ٹیکس کی باتیں کرتے رہے, میں راشد صاحب سے اور مصدق ذوالقرنین صاحب سے دونوں سے یہ پوچھ رہا ہوں, اور پھر بعد میں چاہوں گا کہ ڈاکٹر عشرت اس پہ کچھ روشنی ڈالیں کہ ہمارے یہاں سیلز ٹیکس بھی جو ہے نا وہ بیسک ویجیٹیبلز وغیرہ پہ نہیں ہے, لیکن بہت ساری چیزوں پہ ہے. اور راشد صاحب نے مجھے سمجھایا تھا یہ کہ کیونکہ غریب لوگ اپنی انکم کا زیادہ حصہ خرچ کرتے ہیں, اور مصدق صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ سیونگ کر لیتے ہیں, تو جو یہ ٹیکس جو ہے نا اس میں غریب لوگوں کے اوپر افیکٹو ٹیکس زیادہ لگ جاتا ہے اور وہ ریگریسو ہو جاتا ہے. تو راشد صاحب کیا آپ کے خیال سے کچھ اس پہ رد و بدل ہونا چاہیے یہ غریب لوگوں کے اوپر سیل ٹیکس کے اوپر؟ میرا تو یہ خیال ہے کہ سیل ٹیکس ہمارے یہاں نا ویٹ کے موڈ میں ہے, سب فلم میں ہے, اور وہ بیسیکلی چین پوری کو کیپچر کرنے کے لیے. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ ٹیکس ریٹ گو ریجنل کنٹریز سے تو کمپیئر کر کے ٹھیک ہے, لیکن اس سے کم ہونا چاہیے. سیل ٹیکس ریٹ کو اتنا نہیں ہونا چاہیے, مے بی 3 سے 4% سے کم ہونا چاہیے. یہ جب ہم اپنی ماڈلنگ کرتے ہیں, رن کرتے ہیں پچھلے 40 سال کا ڈیٹا کہ گروتھ کے ساتھ کس ٹیکس ریٹ کی ریلیشن شپ ہے, وہ ہم کر پاتے نہیں کر پاتے وہ ایک علیحدہ بات ہے, بٹ سیل ٹیکس ریٹ کو جو اس وقت ہے اس سے کم ہونا چاہیے. آپ نا میری ریکویسٹ ہوگی جب آپ سوالوں میں جائیں تو ہمارے پاس سلمان اختر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, جو یہ بات مصدق صاحب کر رہے ہیں نا, آپ ان سے پوچھیے گا کہ وہ جو CNIC کا ڈیٹا ہے وہ کیا شو کرتا ہے. یہ سب آڈینس کے لیے بڑی امپورٹنٹ وہ ہوگا. اور آپ سلمان صاحب جی تو میں سر آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو پورا کا پورا ہے نا نظام, جس کی طرف مصدق صاحب نے بھی اشارہ کیا, سب لوگوں کا یہ خیال ہے کہ باقی سب لوگوں کو ٹھیک ہو جانا چاہیے, لیکن میرے بیک یارڈ میں صفائی نہیں ہونی چاہیے. تو جس سیکٹر کو آپ یہ کہیں کہ آپ اپنا ٹھیک کر لیں, وہ جیسے مصدق صاحب نے وہ کہتا ہے وہ جب تک حکومت سارے پیسے ایمانداری سے نہیں خرچے گی میں ٹیکس نہیں دوں گا, یہ تو کوئی بات نہ ہوئی نا. آپ نے تو اپنے بیک یارڈ کا, مصدق صاحب نے بہت درست مناسب
اور प्रेगमेटिक जवाब दिया। थैंक यू सर। मगर इसका ये मतलब नहीं कि हुकूमत को भी अपने अखराजात के अंदर जो है वो कुछ ना कुछ कमी नहीं लेके आनी चाहिए, या अगर 40% बच्चे स्कूल से बाहर हों तो फिर हुकूमत को भी थोड़ा जवाबदेह होना चाहिए मेरे ख्याल से। ठीक है, सो ये इस बात पे अब हम लोगों की गुफ्तगू ख़त्म हुई और अब हम ऑडियंस से सवाल पूछेंगे। मैं सबके पास आऊँगा, हम कोई कहीं यहाँ पे आखिरी सेशन है। जी आप अपना नाम बताइए, अब ज़रा सा बता दीजिए कौन है फिर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अबू बकर है, मैं एक सीए हूँ और एक लाहौर की रिनाउंड फर्म के साथ कनेक्टेड हूँ, उससे इनके साथ काम कर रहा हूँ। सर यहाँ पे दो एक्सट्रीम्स हैं, हमारे क्लाइंट्स, ऑब्वियसली मैं टैक्स लिटिगेशन में ही हूँ, हमारे पास दो एक्सट्रीम्स हैं। एक तो ये जिसका बार हाँ इस पूरे सेशन में जिक्र हुआ कि जी अंडर फाइलिंग है, अंडर डिक्लेरेशन है, टैक्स नहीं आ रहा, टैक्स फाइलर्स नहीं है, मानने वाली बात है, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन एट द सेम टाइम एक दूसरी एक्सट्रीम भी है, वो ये है जो कि हम जैसे मेरा एक छोटा भाई है या यहाँ पे बैठे हुए ऐसे लोग हैं जो भी स्टूडेंट्स हैं, कोई इनकम नहीं जनरेट कर रहे, लेकिन उनके मोबाइल पे वो जैसे ही बैलेंस करवाएंगे तो टैक्स कट जाएगा, ठीक है, वो हालांकि उनका बनता नहीं। इसी तरह ओवरसीज के ही हमारे क्लाइंट्स हैं पाकिस्तानी जो हमसे ये पूछते हैं यार हम प्रॉपर्टी लेने लगे हैं तो ये जो 236C का जो टैक्स है ये किस खाते में जाएगा, ये हमें मिलेगा कुछ इसका वापसी? हम कहते हैं रिफंड। अच्छा वो तो नहीं आता, फिर वो तो नहीं, फिर हम नहीं कर रहे, हम नहीं भेज रहे, यानी वो अपनी इन्वेस्टमेंट देने से ग्रेस करते हैं। तो मेरा क्वेश्चन ये है, एक एक्सट्रीम पे आपने बात की है कि वो जो है नॉन फाइलर्स हैं, दूसरी एक्सट्रीम के लिए आप कुछ कर रहे हैं? अब आपका सवाल आ गया। अब से इनके बाद से जो भी हमारे बहने भाई आएंगे और आई ट्राई टू के थोड़ा इख्तिसार से सवाल कीजिएगा। मुसद्दक जुल्करनैन साहब या राशिद साहब दोनों में से इस पे कौन कमेंट करेगा? आप बैठ जाएं। जो मैंने आपसे पहले बात की ना, ये जो करना पड़ा कि फोन चार्ज किया उस पर टैक्स लगा, ये क्यों हुआ है? वो जो टॉप 1% है ना, उससे हम ले नहीं पाए। वो जो 1.2 ट्रिलियन था वो नहीं ले पाए, तो हमें लगा कि यार जो बंदा फोन तो चार्ज करता ही करता है, उनसे एडवांस ले लो। और उसमें ऐसे लोग भी हैं जो शायद टैक्सेबल लिमिट में ना हो। मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग फिगर बताता हूं। कोई 472 बिलियन इनकम टैक्स में हमें वो आता है जो कोई बंदा टैक्स रिटर्न में क्लेम नहीं करता कि मैंने पे किया। 472 बिलियन। कोई बंदा ये नहीं कहता कि मैंने पे किया उसने, हमारे पास उसका रिकॉर्ड है, उसका CNIC है कि उसने पे किया है। राशिद भाई वो कहता है कि मैंने, राशिद भाई पहले समझाइए कि किस तरह आया है, वो किस तरह करता है। सर वो ऐसे हुआ ना कि मैंने प्लाट खरीदा और मैंने एडवांस में इनकम टैक्स पे किया, लेकिन मैं हुकूमत को नहीं बताना चाहता कि मैंने प्लाट खरीदा है, तो मैं टैक्स रिटर्न फाइल ही नहीं कर रहा, ना मैं दावा। और अगर मैं फाइल भी कर रहा हूं टैक्स रिटर्न, तो मैं उसके अंदर वो ना प्लाट शो कर रहा हूं, ना मैंने जो एडवांस टैक्स किया वो शो कर रहा हूं। तो आप ये सोचें किस मुआशरे में, जहां पे मैं ये भी आपको बता दूं, ये जो टोटल हमें इनकम टैक्स कलेक्ट होता है ना, इस तरह डायरेक्टली इस फॉर्मेट में PIT में, बाकी कॉर्पोरेट टैक्स और दूसरे हैं, वो कुछ 900 बिलियन होता है। 1.4 ट्रिलियन हम नहीं कर पाते। 900 बिलियन वो है जो लोग कहते हैं हुआ ना कि मैंने प्लाट खरीदा और मैंने एडवांस में इनकम टैक्स पे किया, लेकिन मैं हुकूमत को नहीं बताना चाहता कि मैंने प्लाट खरीदा है, तो मैं टैक्स रिटर्न फाइल ही नहीं कर रहा, ना मैं दावा। और अगर मैं फाइल भी कर रहा हूं टैक्स रिटर्न, तो मैं उसके अंदर वो ना प्लाट शो कर रहा हूं, ना मैंने जो एडवांस टैक्स किया वो शो कर रहा हूं। तो आप ये सोचें किस मुआशरे में, जहां पे मैं ये भी आपको बता दूं, ये जो टोटल हमें इनकम टैक्स कलेक्ट होता है ना, इस तरह डायरेक्टली इस फॉर्मेट में PIT में, बाकी कॉर्पोरेट टैक्स और दूसरे हैं, वो कुछ 900 बिलियन होता है। 1.4 ट्रिलियन हम नहीं कर पाते। 900 बिलियन वो है जो लोग कहते हैं कि हमने दिया, और 472 यानी रफली हाफ ऑफ दैट लोग दे के कहते हैं कि हमने नहीं दिया। ठीक है, थैंक यू। जी बेटा आप, हाँ कोई माइक लेके जा सकता है? सर मेरा सवाल था, माइक मेरे पास है, अगर पॉसिबल हो सके तो इधर से। नहीं, मैंने उठा लिया, उसकी उस बारी उसकी है। ओके, माइक दे दो ना यार। चलो ऊंचे आवाज से बोलो बेटा। जी जी वो क्या सिस्टम नॉन एडजस्टेबल इनकम टैक्स हमारा रिजल्ट हो गया, उसकी एडजस्टेबिलिटी रेस करती है। जो बंदा नहीं पे कर रहा उसके बारे में सवाल कर रहे हैं कि वो नहीं कर रहा, हम ये चीज नहीं कर पाए, वो बंदा अवॉइड कर रहा है। व्हाट अबाउट दैट पर्सन जो कर रहा है? वो एक एक्सट्रीम सिस्टम
ٹھیک رافع میں سوال سمجھ گیا. میں آج مقصد ہوا کہ ان کا ایک آپ پہلے شروع کریں پھر راشد سے بھی کامنٹ لیں گے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار دیکھو بڑے سیٹ پیسے نہیں دیتے, آپ تو میرا تو ٹیکس بڑھا رہے ہو, تو میں تو پورا ٹیکس دے رہا ہوں, میں تنخواہ لے رہا ہوں, پوری ٹیکس دے رہا ہوں, تو میرا کیا ہوگا, مجھے کیا مل رہی ہے سروسز, اس پہ کچھ بات کریں پھر آپ کے پاس آتا ہوں. آئی تھنک وہ بات بڑی آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں 100%. اور اٹ از اب تو اس میں کوئی مشکل ہی نہیں ہے. سلمان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, الیکٹرانکلی اٹ کین بی ریفنڈیڈ اگر ریفنڈ کرنا چاہیں, مگر وہ یہ مسئلہ یہ ہے نا کہ پھر آئی ایم ایف کو کیا دکھائیں گے کہاں سے کلیکشن ہوئی. آئی تھنک یہ تو آٹومیٹک ہو سکتی ہے, اٹ کین بی ڈن, بٹ وہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ باقی کلیکشن کیوں نہیں ہو رہی, تو ان کو ریفنڈ نہیں کرنا. اور بڑے لوگوں کی ہوتی بھی ہے. آپ تھوڑا سا اس پہ کچھ روشنی ڈالیں نا. جنرلی اگر میں آپ کو یہ آپ پوچھنا چاہتے ہیں پوچھ لوں سلمان صاحب ذرا مائک دیں. سلمان صاحب آپ بات کریں, اس کے بعد پھر ڈاکٹر آپ تھوڑا سا جو آپ کا ایکسپیرینس ہے ود ورکنگ ود دا ڈیجیٹل آرم آف FBR اس پہ بھی تھوڑی روشنی ڈالیں. جی فگر بھی بتائیے. جی سو دو فگرز میں آپ کو دو سیٹس آف فگرز بتاتا ہوں, مجھے انٹرسٹنگ اینڈ امپورٹنٹ. سو ون کوشچن از if you look at the people, so as Rashid Saab said, the problem is the top 5%. If you're talking about personal income tax, that is the only problem. There is no other problem. So if you look at the top 5%, you say, okay, for example, look at property purchased in the year ending June 24, June 25, and you say, okay, I'll rank order all of them by کہ سب سے زیادہ expensive properties کتنی تھی. I'll draw a cutoff at the top 5%. which as it turns out in Pakistan means by count about, it's about 5% of that population turns up, it's about 75-80,000 people who purchase that property, about 200,000 people. So you ask the question of these people جنہوں نے property خریدی, جو تقریباً to be in the top 5%, آپ کو 75 لاکھ روپے سے مہنگا آپ پلاٹ خریدیں تو آپ top 5% of buyers میں آ جاتے ہیں. So now the question is, what percentage of these people are tax filers? So as a question for the audience, وہ جو ٹاپ 5% لوگ جو پراپرٹی خرید رہے ہیں, مہنگی پراپرٹی خرید رہے ہیں, ان میں سے آپ کا کیا خیال ہے کتنے لوگ ٹیکس فائل کرتے ہیں؟ نہیں, سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ کہ ان میں سے کتنے پرسنٹ آپ کے خیال میں فائلر ہیں. 40 جو یہ 20%, 40%, کتنے پرسنٹ آپ کا خیال ہے؟ 40 اوکے 25%. اوکے, the real answer is 80%. 80%. ٹھیک ہے. So first of all, because of the filer non-filer situation, actually people are filing taxes. The problem is they're filing a non-compliant fake, the returns are untrue. ٹھیک ہے. So ایک problem یہ ہے. دوسرا problem یہ ہے, جس طرح we did an analysis, we looked at all the people who had purchased property, as Sadiq Saab said, وہ CNIC tracked ہے. You can see کہ ان لوگوں نے پراپرٹی کیا کتنی ویلیو کی خریدی, بیکاز اٹس ڈکلیئرڈ ان دیٹ کہ آپ نے کتنے ویلیو کی خریدی. اینڈ یو کین سی کہ اچھا آپ کے پاس 80% آف دم ٹیکس فائلرز. یو کین سی کہ اچھا آپ نے اس ریٹرن میں اس پراپرٹی میں کیا ڈکلیریشن کی. اینڈ دین یو آسک دا سمپلسٹ پاسبل کوشچن. وی نو یو باٹ اے پراپرٹی, وی نو یو پیڈ ود ہولڈنگ ٹیکس آن دیٹ پراپرٹی. Do you have any property declared in your wealth statement? Any property at all? ٹھیک ہے. You ask that question. The second question you ask is, okay, you have a property declared, whatever the value of the property is, مگر جو آپ کی جو انکم ہے, جو انپٹس آ رہی ہیں, they are substantively less than جتنا آپ خود کہہ رہے ہیں کہ میں نے پراپرٹی خریدی ہے. ٹھیک ہے. And you say, okay, یہ لوگ جو ہیں جن کی جو are obviously misstating their wealth. What is the quantum of wealth in terms of property purchases and car purchases purchased in a single year? That number in a given year is about 400 billion, about 300 billion. You do a 5-year look back, جو ہمارا tax law allow کرتا ہے, that's 1.5 trillion of assets purchased by people with holding tax paid, and they simply اتنے پاکستان میں they're so confident about not paying taxes کہ وہ اپنے tax return میں فائل کرتے ہیں. سلمان صاحب, اگر میں اس کو ایسے انٹرپریٹ کروں کہ 1.5 ٹریلین کی انڈر رپورٹنگ ہوئی ہے, پیپل ڈنٹ ہیو دیٹ منی ٹو بائی دوز ایٹ لیسٹ کم از کم. تو اس کا مطلب یہ کہ اگر آپ صرف پلین ٹیکس بھی اس پہ لگاتے تو 400-500 بلین ٹیکس بنتا تھا جو اویڈ کیا گیا صرف ان ٹرانزیکشن. کریکٹ. تو وہ آپ کریں اس کو امپلیمنٹ. مجھے مصطفیٰ صاحب نے ڈائریکشن دی ہے. سلمان صاحب نے بیسکلی آپ کو یہ کہا ہے کہ جو لوگ خود, ہمارے پاس وہ ڈیٹا بھی ہے کہ پلاٹ خریدا, اس میں وہ اس کا CNIC آ گیا, سب کچھ آ گیا, اور یہ نہیں ہے کہ اس نے ٹیکس ریٹرن جمع نہیں کرائی. 80% نے ٹیکس ریٹرن جمع کرائی اور اس نے کہا کہ میں نے کچھ نہیں خریدا, اس نے رپورٹ ہی نہیں کیا.
اور یہ کوئی 1.5 ٹریلین کا جو نمبر بتا رہے ہیں دیٹ ان سے از دا پہلے میں- ویلیو آف دیٹ پراپرٹی دیٹ ریمینڈ ان بڑا رپورٹڈ امپورٹنٹ ہے فار 1 ایئر اونلی. سر. میرا کوشچن مفتا اسماعیل صاحب آپ کے ساتھ ہے اور ضرور آؤں گا آپ کے پاس. یہ پہلے خاتون کو 3 آدمی ہو گئے. چلیں جی اوکے پھر یہاں لیڈی اس فرسٹ کے بعد ہوگی. آپ آ جائیے گا. جی سر میرا سوال چیئرمین ایف بی آر سے ہے. جی جی میں ٹیکس کیوں دوں؟ کیا مجھے اچھی ایجوکیشن مل رہی ہے؟ کیا مجھے ہیلتھ کی سہولیات مل رہی ہیں؟ جب میں باہر نکلتی ہوں تو کیا میں سیف ہوں؟ کرائم کی آپ صورتحال دیکھیں. میں کیوں ٹیکس دوں جب مجھے پتہ ہے کہ مجھے ہر جگہ جا کے پرائیویٹ جگہ پہ جا کر زیادہ پیسے دینے ہیں؟ تو میں تو ٹیکس نہیں دوں گی. میرا ٹرسٹ نہیں ہے سرکار پر. تھینک یو بہن. نہیں آپ بیسک پرنسپل یہ بات صحیح کہہ رہی ہیں مگر کیونکہ آج کا جو ڈسکشن ہے وہ چیئرمین ایف ٹی آر سے پرائم منسٹر پاکستان سے نہیں ہے. تو آئی تھنک جی سر. میں بھی تھوڑا آپ کہہ صحیح رہی ہیں, بات صحیح ہے. جی سر میرا سوال اور میرا تعارف یہ ہے کہ 4 سال ڈگری کرنے کے بعد بھی اس ملک پاکستان میں بے روزگار ہوں. یہ میرا تعارف ہے. قریب کر لیں. جی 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 یہ میرا تعارف ہے کہ 4 سال کی ڈگری کرنے کے بعد بھی میں بے روزگار ہوں سر. اور مفتا اسماعیل صاحب آپ 2 ٹرم میں رہے ہیں فائنانس منسٹر, اور آپ نے کیا وہ پین لیا جیسے ابھی پین لے رہے ہیں؟ آپ کا جو 12 ٹرم تھا وہ راشد صاحب کی طرف تھا. راشد صاحب آپ سے یہ سوال ہے کہ اگر آپ اپنے عہدے کو 1 منٹ ہٹائیے گا تو کیا یہ ٹیکس جو آپ بھی دے رہے ہیں آپ سے مطمئن ہے؟ جیسے میڈم نے بات کی کہ میں فیل نہیں کرتی کہ میں جب باہر نکلتی ہوں تو میں سیکیور نہیں ہوں. اگر میرا آج موٹر سائیکل چوری ہو جاتا ہے بات تو پھر وہیں کی وہیں کھڑی ہے کہ پولیس کی طرف جانے میرا ٹیکس بھی جا رہا ہے. اور سر آپ سے بھی ہے کہ آپ 2 دفعہ رہے ہیں, شاید آپ یہ پین اس وقت لے لیتے تو میں آج بے روزگار نہ ہوتا. سر اس سوال کو سمرائز کریں, لیٹس ایڈریس دس کوسچن. آپ سوال کو سمرائز کریں, آئی ول ایڈریس دس کوسچن. یہ امپورٹنٹ سوال ہے. یہ مجھ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی تم 2 مرتبہ فائنانس منسٹر رہے ہو, جس میں 1 مرتبہ تو آپ میرے ساتھ ہوتے تھے. یہ پیٹرولیم یہ سوری پاور کے سیکٹری تھے. اور آپ کو بھی یاد ہوگا کہ پوری رات ہم نے آئی ایم ایف سے لڑائی کری تھی. لیکن یہ پوچھ رہے ہیں کہ میں نے کیا کیا, اور پھر اس کے بعد کہا کہ اگر آپ ایف بی آر کے چیئرمین نہیں ہوتے تو پھر آپ کا کیا خیال تھا ان ٹیکس ریٹس پہ. یہی سوال تھا نا بیٹا. یہ ٹیکس ریٹ پہ تو میں آپ کو خیال ایف بی آر کے چیئرمین ہوتے ہوئے بھی بتا چکا ہوں. میں نے آپ کو بتایا کہ ٹیکس ریٹ جو ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے. میں نے صرف آپ کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی کہ ہم اس ہائی ٹیکس ریٹ پہ کیوں پہنچے. اس کے 2 وجوہات تھیں. ایک کمپلائنس ریٹ کا لو ہونا, یہ جیسے ترازو ہے نا, آپ کمپلائنس ریٹ کو بڑھاتے جائیں گے ٹیکس ریٹ کم ہوتا جائے گا. آپ کمپلائنس ریٹ کو نیچے کرتے جائیں گے ٹیکس ریٹ اوپر بڑھتا ہے. اور دوسری وجہ یہ تھی جو میں نے دوبارہ عرض کی تھی کہ کیونکہ ٹیکسنگ پاور فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے اور ذمہ داری اور بلیم بھی فیڈرل گورنمنٹ کو آتا ہے. سن لینا بات. لیکن اس کا زیادہ تر پیسہ صوبوں میں خرچ ہوتا ہے اور وہاں پہ ٹیکس ایفرٹ کی اتنی ضرورت محسوس نہیں کی جاتی. تو دیر از اسمال ڈسکنیکٹ بٹوین دا 2 لیولز آف گورنمنٹ. لیکن یہ باقی دنیا میں بھی فیڈریشن میں یہ ایشو آتا ہے, صرف ہمارے یہاں نہیں آیا. اور اس میں سوسائٹیز اس کو ری تھنک کرتی ہیں. میرا خیال ہے پاکستان میں بھی وہ ری تھنکنگ شروع ہو گئی ہے. تو انشاءاللہ بہتری آئے گی, آپ فکر نہ کریں. اب میں اپنے 2 ٹرمز کے جواب دوں یا نہیں؟ سر آپ پلیز اپنے نہیں آپ دیں. 1 ٹرم تو آپ جانتے ہیں نا ادھر. دیکھیں بات یہ ہے کہ اٹس ناٹ جسٹ دا فائنانس منسٹر, اٹ از دا انٹائر گورنمنٹ. اور لوگ بہت ایفرٹ کرتے ہیں. میرے اپنے خیال میں جو اس طرح کے بہت اچھے لوگ آپ کے ہیں جو کام کرتے ہیں وہ بالکل کرتے ہیں. بٹ یہ نظام ہے نا, پورا نظام ہے. ایسا نہیں ہے کہ جتنے فیڈرل گورنمنٹ کے امپلائیز ہیں, جتنے پروونشل گورنمنٹ کے لوگ ہیں, وہ غلط کام کرنے کی نیت سے وہ دفتر سے نکلتے ہیں. لیکن جو نریٹو بلڈنگ ہے وہ تو ایک اپنی جگہ ہے, بٹ دیٹس پالیٹکس. یہ سیشن تھنک فیسٹ اس کے لیے ہے نہیں. میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ کئی دفعہ پرابلم کمپلیکس ہوتی ہے. آپ کو جو لوگ آ کے یہ بتاتے ہیں نا کہ اس کمپلیکس پرابلم کا سمپل سلوشن موجود ہے, وہ آپ کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. ٹھیک, جب ملٹی ویریٹ پرابلم ہوتی ہے تو ملٹی ویریٹ سلوشن ہوتا ہے. مختلف سمپل پہ کام ہو رہا ہے. جی میں 1 منٹ. جی آپ کریے. مفتا صاحب آئی ہیو دا مائک. کتنے افسران کو فارغ کیا؟ میری آواز جائے گی؟ جی آ گئی آواز, آ گئی آپ کی. تھینک یو. چلیں یہ تینوں سوال جائز تھے 1 سال پہلے. یہ تینوں سوالوں کا میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں. ہم نے نہ صرف یہ کہ کرپشن کے خلاف, پہلی بات تو میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں, جو ایف بی آر کو جانتے انہیں پتا ہے. 1 سال پہلے ایف بی آر پہلا محکمہ ہے جس نے سفارش کروا کے پوسٹنگ ٹرانسفر کو ای این ڈی کے تحت افینس قرار دیا.
हमारे पास अगर ट्रांसफर पोस्टिंग की सिफारिश आती है तो हम उस अफसर को सेम डे सस्पेंड करते हैं, ये कभी किसी जगह और नहीं हुआ। वी एक्चुअली डू दैट द डे द सिफारिश इज रिसीव वी सस्पेंड द ऑफिसर, और ये पहले महीने आई थी, उसके बाद मुझे अब कोई सिफारिश नहीं आती, नॉट फ्रॉम एनीबडी के फलां आदमी को फलां जगह लाओ, फलां को फलां जगह लगाओ। दूसरा जो हमने काम किया है, डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स में जो लोग सस्पेंड हुए हैं और जिन लोगों के खिलाफ डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग वो 4 गुना बढ़ी है। लोग नौकरी से निकले, अगर आप फॉलो करते हैं एफबीआर की वेबसाइट तो आपको आइडिया होगा। तीसरी बात, पहली दफा हमने सीएसएस किए हुए ऑफिसर्स को अरेस्ट किया करप्शन के चार्ज के ऊपर, ये कभी नहीं होता था। ये छोटे भाई हैं, छोटी बहनें हैं, इनको कुछ नहीं करना, हमने ऑफिसर्स को एक्चुअली अरेस्ट किया है। अगर आप ये कहें, मेरा तो अपना ये ख्याल है कि बहुत सारे अफसरों ने जो डिलिंक्वेंट टाइप थे, उन्होंने चंदा इकट्ठा किया कि इस चेयरमैन से निजात दिलाने के लिए दाता साहब देके दी जाए। थैंक यू, थैंक यू। राशिद साहब से मैं एक जल्दी पूछ, वो चिरगौदे का है, वो चिरगौदे का है जी, आप इनसे जी, आप आइए जी, आप सवाल पूछिए जी। No, I have the mic. I have a question. ठीक है, आप कर लें, आप सवाल कर लें, ऐसा क्या होता है? Yeah, because मिफ्ता साहब मैं बहुत देर से अपना हाथ उठा रही हूँ, आपको देख ही नहीं। आवाज़ नहीं आ रही, आप माइक करीब करो और पूछ लो सवाल। अस्सलाम वालेकुम, मैं एक प्रोफेसर हूँ, मैं लम्स में पढ़ाती हूँ। मेरा आप सबसे सवाल ये है कि आप लोग ने प्रोफेसर्स को सुपर टैक्स वाले ब्रैकेट में किस ग्राउंड पे डाला है? पूरी दुनिया में ये जो आपने लिखा हुआ है ना, इज़ ए डीप और नैरो। टैक्स का मकसद होता है कि ग्रोथ का सिलसिला आप शुरू करें और फिर उसको जारी रखें। पूरी दुनिया में जहाँ भी ग्रोथ होती है उसका बुनियाद तालीम होता है, ख़ास तौर पे टर्जरी एजुकेशन और रिसर्च। माइक करीब कर लेंगे। ठीक है, जो टर्जरी एजुकेशन और रिसर्च होती है उसके बेसिस पे आपकी इकॉनमी ने अपनी डेप्थ हासिल करनी होती है। लेकिन आप लोग ने पिछले साल एक भी प्रोफेसर को बुलाए बगैर ना नेशनल असेंबली में कोई बात हुई और हम सब के ऊपर आपने एक सुपर टैक्स लागू किया है। व्हाट इज़ द जस्टिफिकेशन फॉर दिस? नहीं सच्चा, ठीक है, मैं सवाल समझ गया हूँ, मैं आपका सवाल इनको बता देता हूँ। पिछले बजट के अंदर पहले ये था कि जो टीचर्स की, प्रोफेसर्स की सैलरी थी उसका 25% उनको टैक्स रिबेट मिलता था, वो खत्म कर दी है राशिद साहब ने। इसका तालीम के दुश्मन है सर। एक तो इसका बहुत पॉपुलर जवाब है। पॉपुलर जवाब ये है कि जो टीचर हैं वो मुल्क कौम के मोहसन होते और उनसे वो टैक्स नहीं लेना चाहिए जो उस फैक्ट्री फ्लो। मेरी अर्ज सुन ले, लम्स में एक प्रोफेसर है, सुबह गाड़ी में जाता है, अच्छे घर में रहता है, उसको तो 25% एग्जम्पशन मिलनी चाहिए। लेकिन एक बंदा जो मोटरसाइकिल पे फैक्ट्री में जाता है और 9 घंटे काम करता है उसे नहीं मिलनी चाहिए। ये पॉसिबल नहीं है। मैं इसके तो हक में हूं कि टैक्स रेट को कम करें, लेकिन ये फलां के लिए एग्जम्पशन, फलां के लिए कार्व आउट, ये अच्छी बात नहीं है। गो हमारे लिए भी टीचरों के लिए बहुत मोहब्बत है और बहुत हमारा एहतराम है टीचर्स के लिए, बट इररिस्पेक्टिव ऑफ द सोर्स ऑफ इनकम टैक्स रेट वही होना चाहिए, कम होना चाहिए, ये दुरुस्त बात है।